अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा ए। 9वें सफ़े का ये पहला इशारा है। आज के सबक में हम सूरह बकरा की आयत नंबर 62 पढ़ेंगे। आज के सेशन में आप सबको खुश आमदीद। QC2 से हमने बराह रास्त मुसहफ से जब पढ़ना शुरू किया तो पहले पारे का पहला क्वार्टर हमने कवर किया था सफ़ा नंबर 1 से 5 तक। उन 5 सफ़हात में हमने सबसे पहले सूरह फातिहा से इब्तिदा की और कामयाब इंसान की 12 आदात सीखी। फिर सूरह बकरा जब शुरू की तो उसमें हिदायत का मज़मून था और 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा हुआ, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। फिर आखिर में तज़किरा था आदम अलैहिस्सलाम का, जो सबसे पहले इंसान थे जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई। और उसके बाद जब QC3 में हम आए सफ़ा नंबर 6 से 10 तक, ये 5 सफ़हात हमने इसमें कवर करने थे। यानी कि पहले पारे का जो सेकंड क्वार्टर है वो हम QC3 में पढ़ लेंगे। और इन सफ़हात में जो QC3 में हमने पढ़ने हैं, इसमें बनी इसराइल का तज़किरा है, जो कि एक बड़ी कौम गुज़री है जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फ़रमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। तो QC3 में आने वाले ये जो 5 सफ़हात है, सफ़ा नंबर 6 से 10 तक, इनको हम अपने बाएँ हाथ की उँगलियों पर ऐसे सीखते हैं कि छोटी उँगली सफ़ा नंबर 6 है और इसके बाद तरतीब के साथ अंगूठा सफ़ा नंबर 10 बनेगा। अगर बाएँ हाथ को अपनी तरफ करेंगे तो हमें ये 5 सफ़हात के इशारात और इन 5 सफ़हात की जो तक़सीम है, वो हमें समझ आएगी इंशाअल्लाह। तो इसमें हर सफ़े पर 4 इशारात हैं और हर सफ़े पर 4 इशारात हों तो फिर टोटल अगर हम काउंट करें तो ये 20 इशारात बनते हैं, यानी 20 मज़ामीन। तो इन 5 सफ़हात पर भी 20 मज़ामीन ही हैं, जिसमें तज़किरा बनी इसराइल का है। तो इन 5 में से हम पहले 3 सफ़हात पढ़ चुके हैं, सफ़ा नंबर 6, सफ़ा नंबर 7 और सफ़ा नंबर 8। तो इनमें पढ़े जाने वाले जो इशारात थे, इनका एक दफ़ा हम इयादा कर लेते हैं। तो सफ़ा नंबर 6 के इशारात थे हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। फिर सफ़ा नंबर 7 फ़िरऔन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। सफ़ा नंबर 8 था बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सज़ा। तो ये 3 सफ़हात 6, 7 और 8 नंबर सफ़हा हमने कवर किया था। आइए आज हम सफ़ा नंबर 9 शुरू करते हैं, इसके 4 इशारात को देखते हैं। सफ़ा नंबर 9 है आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। दोबारा करते हैं, आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। तो इन 4 इशारात को हमने मुख्तसर अंदाज में भी याद किया। और अब इस तारुफ लेते हैं आज के सबक का। जो पहला इशारा है इस सफ़े का, आम कायदा। आम कायदा, इससे पिछली आयात में हमने देखा था, जो सफ़ा नंबर 8 की आयात थी, कि अल्लाह ताला ने मुजरिमों की सज़ा के बारे में बयान किया कि मुजरिमों को क्या सज़ा दी जाएगी या क्या सज़ा दी गई। तो अब नेक लोगों के अजर और सवाब का बयान किया जा रहा है कि जो नेक लोग हैं, जिन्होंने जुर्म नहीं किए, उनको क्या अजर और क्या सवाब मिलेगा। तो आज के सबक में हम इस चीज़ को देखेंगे। तो आज के सबक में सिर्फ एक आयत हम पढ़ेंगे, आयत नंबर 62 है।
تو اس کے اسباق پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اسباق اس میں کیا ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے اندر یہ بیان فرمایا کہ کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو اللہ اور آخرت کے دن پر صحیح طریقے سے ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں۔ یعنی ایمان جو ہے، ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے تو ان لوگوں کو کامیابی ملتی ہے۔ جو کہ ایمان، اللہ پر بھی ایمان ہو اور آخرت کے دن پر بھی ایمان ہو اور ساتھ ساتھ نیک اعمال بھی کر رہے ہوں، تو یہ کامیابی کا ایک ذریعہ ہے۔ اور دوسرا اہم سبق آج کی اس آیت میں یہ ہوگا کہ نیک لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ رہنے والی نعمتوں سے نوازے گا، کہ ایسی نعمتیں ان کو دی جائیں گی ان کے ایمان اور نیک اعمال کے بدلے میں، ایسی نعمتیں دی جائیں گی کہ جن نعمتوں کا ان کے پاس ہمیشہ ہمیشہ کے میں رہنا ہوگا، یعنی وہ نعمتیں ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ملیں گی۔ تو آئیے دیکھتے ہیں قرآن کتنا آسان ہے۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ 2 یا اس سے کم نئے الفاظ ہوں گے ہر لائن میں، تو اوسطاً اب دیکھتے ہیں کہ ہر لائن میں، یہاں پر آج کی جو آیت ہے اس میں ہر لائن میں، پہلی لائن میں بھی ایک ہے، دوسری میں بھی ایک ہے، اور تیسری لائن میں کوئی نیا لفظ نہیں نظر آ رہا۔ ایسے الفاظ موسٹلی ہم جانتے ہیں۔ تو آئیے تعارف لیتے ہیں آج کے سبق کے اندر۔ جو پہلی آیت ہے اس کا آیت کو پہلے تلاوت کریں گے اور اس کے پھر لفظ بلفظ ترجمہ ہم سیکھیں گے، اور اس کے بعد اس کا محاورہ ترجمہ بھی سیکھیں گے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ صدق اللہ العظیم۔ ان الذین آمنوا، ان بے شک، ان بے شک، الذین وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے، وہ لوگ جو ایمان لائے، والذین اور وہ لوگ جو، واق بنا اور ہے، الذین وہ لوگ جو، ہادو یہودی ہوئے، ہادو یہودی ہوئے۔ ہادو یہ فعل ماضی ہے، جمع کا صیغہ ہے ہادو۔ والنصارى اور نصارہ ہوئے، والصابئین اور صابی ہوئے، صابئین اور صابی ہوئے۔ من آمن باللہ، من جو بھی، آمنا ایمان لائے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر، واو کا معنی اور، الیوم الآخر اور آخرت کے دن پر۔ یہ واو کے ذریعے سے جو جیسے آمنہ کے ساتھ تعلق ہے اللہ باللہ، اور اس طرح سے واو کے ذریعے سے الیوم الآخر کا تعلق بھی آمنہ سے ہے۔ تو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وعملہ اور نیک عمل کیے، وعملہ اور عمل کیے، صالحا نیک، اور نیک عمل کیے انہوں نے، فلہم، یہ 3 ٹکڑے ہیں، فلہم، پس، لہم ان کے لیے، لا کے لیے، ہم ان کے، فلہم تو ان کے لیے، اجرہم ان کا اجر ہے، عند پاس، ربہم ان کے رب، ان کے رب کے پاس ان کا اجر ہے، ولا خوف، و لا، واک میں نے نہیں، واک میں نے اور، لا خوف نہیں ہوگا کوئی خوف، علیہم ان پر، علیہم ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا، و اور لا ہم نہیں ہوگے وہ سب، یحزنون غمگین، وہ سب غمگین نہیں ہوں گے۔ تو خوفن تو ہم جانتے ہیں، خافا جو فعل تھا اس سے خوفن مصدر آتا ہے، یحزنون، حزینہ یحزنو، یحزنو یحزنون، یہ جمع کا صیغہ ہے، وہ غمگین ہوں گے۔ تو یہ افعال بھی ہم نے اس میں ساتھ دیکھا۔ تو آیت کا پہلا حصہ جو ہے اس کے اندر یہ جو بیان کیا گیا کہ جو ایمان والے ہیں اور نیک عمل کرنے والے ہیں ان کے لیے آگے اجر کیا ہے۔
यहाँ पर चूँकि एक हदीस بھی اسی سے متعلق ہم لیتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا، لیکن تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ یعنی ایمان کے لیے اور کامیابی کے لیے ضروری کیا ہے؟ ایمان کا ہونا اور نیک عمل کا ہونا یہ ضروری ہے۔ اس میں مال کے ذریعے سے یا اچھی صورتوں کے ذریعے سے کامیابی آخرت میں نہیں ہوگی، یہ یہاں پر بتانا مقصد۔ ان الذین آمنوا، اللہ کی نظر میں تمام انسان اور تمام نسلیں برابر ہیں، ان کا قانون اللہ کا قانون جو ہے ہر ایک کے لیے برابر ہے۔ یعنی انسانیت کے طریقے پر دیکھیں، نسلوں کے خاندانوں کے حساب سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب کے سب برابر ہیں، کسی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا، لیکن دو چیزیں ایسی ہیں کہ نیک اعمال جو کرے گا، انسانیت کے بعد جو نیک اعمال بھی کرے گا، پہلے تو ایمان لائے گا اللہ پر، آخرت پر ایمان لائے گا، اور پھر نیک اعمال کرے گا، یہ دو کام جو کر لے گا تو وہ کامیاب ہوگا، وہ اللہ کے نزدیک زیادہ اللہ کے قریب ہوگا۔ سب سے اہم بات جو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہ یہ کہ ایمان اور نیک عمل وہی ہے جس سے قرآن اور حدیث نے بتایا ہے، وہ نیک اعمال ہیں اور وہی ایمان ہے۔ تو ایمان سب سے پہلے اللہ پر ہے، اور اس کے بعد یعنی توحید، رسالت اور ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں، اور اس کے بعد پھر نیک عمل کرنا، اور آخرت کے دن پر ایمان، یہ بھی بہت بڑا عمل ہے۔ تو ایمان ہوگا اور اس پر نیک عمل ہوگا تو یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، تو ان کے لیے اللہ زندگی کے اندر ان کو ایسی چیزیں عطا کرے گا، ان کا اجر اللہ کے پاس ہے۔ دنیا میں اگر ان کو کچھ نہ بھی ملے تو آخرت میں ان کے لیے بہت کچھ اللہ کے پاس ہے۔ تو اللہ کریے ہماری اطاعت و فرمانبرداری اس کی کسی ایک چھوٹی سی نعمت کا بھی بدل نہیں بن سکتی ہے۔ یہ بہت بڑی اہم بات ہے کہ ہم جو نیک اعمال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کرتے ہیں، نماز روزہ جو بھی فرائض ہم سر انجام دیتے ہیں، یہ اس لیے نہیں ہے کہ اللہ نے ہمیں نعمتیں دی ہیں تو یا ہم عبادت کر رہے ہیں اس لیے اللہ ہمیں نعمتیں دے رہا ہے۔ نہیں، اللہ کی نعمتیں تو بہت زیادہ، اس کو ہم شمار بھی نہیں کر سکتے، جو اللہ نے ہمیں دی ہیں نعمتیں اس کو ہم کبھی بھی شمار نہیں کر سکتے، اگر شمار کرنا چاہیں بھی تو نہیں شمار کر سکتے۔ تو یہ جو ہم اس کے ایک شکر گزاری کے طور پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، ادروائز اللہ کو ہمارے ایسی عبادت کی اور اس چیز کی اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے نزدیک جو سب سے اہم چیز ہے وہ تقویٰ ہے، کہ کس نے تقویٰ اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو ہی بہترین اجر دیں گے۔ تو اگر ہم تصور کریں کہ جب اللہ اجر دے گا تو وہ کتنا بڑا اجر ہوگا، خاص طور پر اس دنیا کے مقابلے میں جس کی حیثیت اللہ کے نگاہ میں ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ تو اللہ اگر دنیا کے اندر آپ کسی کے لیے اچھا کام کرتے ہیں، کسی کی خوش آمد کر رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو کتنا نوازتا ہے، لیکن اللہ کی جب آپ تعریف کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اس کے آگے جھکتے ہیں، اس سے مانگتے ہیں، تو وہ دنیا کے بادشاہوں سے کئی زیادہ جو ہے نا وہ دینے والا ہے۔ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہاں پر دو لفظ استعمال کیے گئے ہیں، ولا خوف علیہم، نہ ان پر کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے، یعنی ان کو کوئی تکلیف یا مصیبت نہیں آئے گی، کوئی تکلیف مصیبت بھی نہیں آئے گی، اور دوسری بات یہ ہے کہ ولا هم یحزنون، یعنی ان کو کسی چیز کا غم بھی نہیں ہوگا، اپنی سابقہ زندگی کے اندر جو کچھ ان پر تکلیفیں آئی ہوں گی ان پر کسی چیز کا غم بھی نہیں ہوگا، اور آئندہ کی زندگی کے اندر ان کو کسی قسم کا خوف بھی نہیں ہوگا، نہ وہ غمگین ہوں گے نہ ان کو کسی قسم کا خوف ہوگا، یعنی وہ بالکل پرسکون زندگی میں گزار رہے ہوں گے، آخرت کی زندگی جو کہ لامتناہی زندگی ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے، اور اس کو وہ بڑے خوش و خرم طریقے سے گزار رہے ہوں گے۔ کون لوگ؟ جنہوں نے ایمان لایا، اور ایمان لانے کے بعد پھر عمل صالح بھی کیا، تو ان کا اجر اللہ کے پاس ہے، اور ان لوگوں کو یہ دی گئی ہے یہ بات کہ ان کو نہ کو خوف ہے اور نہ ہی کسی قسم کا وہ غم کرے۔ دونوں کے درمیان اگر ہم باریک سا فرق دیکھیں تو یہ ممکن ہے کہ ایمان والے خود پر خوف محسوس کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا، یعنی مستقبل میں وہ محفوظ رہیں گے اور انہیں کسی جانب سے اور ڈر نہیں ہوگا۔ یہ آخرت کی زندگی کے حوالے سے ہے کہ دنیا کی زندگی میں انہوں نے تکالیف برداشت کی، اور ان تکالیف کو برداشت کرتے ہوئے وہ اللہ کے راستے پر ڈٹے رہے، کہ یہ اللہ کا راستہ ہے، ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور اس پر ڈٹ گئے، ثابت قدم رہے، اور چاہے ان پر کوئی تکلیف بھی آتی رہی
تو اس کا اجر اللہ کے پاس بہت زیادہ ہے، اور اس لیے اس زندگی کے جب یہ دھوکے کی آنکھ بند ہوگی، جب ان کی حقیقت کی آنکھ کھلے گی، تو پھر ان کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں، پھر کسی قسم کا کوئی خوف، کسی قسم کا کوئی ڈر، کسی قسم کا کوئی ان کے لیے غم نہیں ہوگا۔ ولا ہم لا يحزنون اور لا ہم يحزنون، یہ اس کے درمیان بھی تھوڑا سا باریک سا ایک فرق بیان کیا گیا ہے۔ مطلب ممکن ہے کہ دوسروں کو بھی کوئی غم نہ ہو، اور لا ہم يحزنون کا مطلب یہ ہے کہ صرف انہی لوگوں کو غم نہیں ہوگا، جبکہ دوسرے لوگ غم اور پریشانی میں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ یہ دوسرے ایسے لوگ جنہوں نے یہ کام نہیں کیے ہوں گے، ایمان لایا ہوگا لیکن ایمان لانے کے بعد نیک اعمال نہیں کیے ہوں گے، صرف اپنے ایمان کو یا کلمہ پڑھ لینے کو ہی کافی سمجھا ہوگا، تو ان پر کسی قسم کا غم تو ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ پر ایمان لانے والے بھی بن جائیں، آخر کے دن پر ایمان سچے ایمان لانے والے بن جائیں، اور ان اعمال ایمان کے بعد پھر ہم ایسے عمل کرنے والے بن جائیں کہ جو عمل اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ الحمدللہ، آیت ہم نے مکمل کی، اس کے دیکھتے ہیں ترجمہ۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی ہوئے اور نصرانی اور صابی ہوئے، جو ایمان لائے اللہ پر اور آخر کے دن پر اور نیک عمل کرے، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے پاس، اور نہ کوئی خوف ہوگا ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ ترجمہ تھا اس کا، اور اسباق ہم دیکھ چکے ہیں کہ کامیابی کا جو ذریعہ ہے وہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، جو اللہ اور آخرت پر ایمان لے آئے اور نیک عمل کر لے تو وہ کامیاب ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ایسے عمل کریں گے ایمان کے بعد، نیک عمل کریں گے، اللہ کے خوشنودی والے عمل کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ کی جو نعمتیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے گا۔ تو آئیے ہم ان آیات کو پڑھنے کے بعد ہم دعا کیا کریں گے کہ اللہ ہمیں ثابت قدم رکھ، اور ہمیں ایسا ہمیں طریقہ عطا فرما کہ جس سے ہم قرآن و سنت کا ایسے اعمال ہمیں کرنے کے توفیق عطا فرما جو قرآن و حدیث سے، قرآن و سنت سے ثابت ہوں، اور ایسے اعمال سے ہمیں محفوظ فرما جو قرآن و سنت سے ثابت نہ ہوں۔ اور آئندہ زندگی کا ہم نے پلان کرنا ہے انشاءاللہ، ایمان اور عمل میں ہر چیز سے دور میں انشاءاللہ رہوں گا، اور جو قرآن و حدیث سے ثابت نہ ہو، یعنی ایمان اور عمل کے اعتبار سے میں دیکھوں گا کہ ایسی چیزوں پر ایمان لانا ہوگا جو قرآن و سنت سے ثابت ہیں، اور ایسی چیزوں پر عمل کرنا ہوگا جو قرآن و سنت سے ثابت ہیں، اور جو ثابت نہیں ہیں، جن کو رسمن کیا جاتا ہے، میں ان سے بچنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آج کی اس آیت کے اندر۔ اسماء میں ہے اجر، اجر کہتے ہیں بدلے کو، اور اس کی جمع ہے اجور، اس کی جمع ہے اجور۔ اسماء میں یہ تھا۔ اس کے بعد جو افعال میں ہم نے تین کیٹیگریز دیکھنی ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے ثلاثی مجرد، یعنی تین حرفی افعال میں سے جو صحت مند افعال ہیں وہ ہیں عمیلہ، عمیلہ یا عمل، عمل، عامل، معمول اور عمل، یہ سامعہ باب سے آتا ہے، صحت مند حرف والا فعل ہے جو کہ ہم نے QC1 میں پڑھا تھا۔ صالحاً، صالح یصلح، صالح یصلح، یہ فاتحہ کا پیٹرن ہے، فاتحہ باب سے آتا ہے۔ صالح یصلح یہ صحت مند فعل ہے، اور ثلاثی مجرد اس کو کہتے ہیں، تین حرفی افعال میں سے۔ پھر حزینہ یحزن، حزینہ یحزن یہ سامعہ باب سے آتا ہے۔ حزینہ وہ غمگین ہوا، اور یحزن احزن، حزین اور محزون، حزین اس کا آتا ہے اسم فاعل، اور محزون اس کا اسم مفعول استعمال ہوتا ہے، اور مصدر دو طرح آتے ہیں، حزن اور حزن۔ حزن بھی مصدر استعمال ہوتا ہے زبر کے ساتھ، زا کے زبر کے ساتھ حزن، اور زا کے جزم کے ساتھ حزن بھی استعمال ہوتا ہے، دو طرح مصدر اس کا استعمال۔ پھر افعال میں جو کہ ثلاثی مجرد تین حرفی افعال میں سے جو کمزور ہیں، اس میں دیکھتے ہیں ہادا یہود، ایک ہم نے پڑھا تھا ہدا یہدی، ہدا یہدی اور پیٹرن ہے، اور ہادا یہود یہ اور ہے، یہ کالا یقولو کی طرح آتا ہے، اس کا کالا یقولو اس کا کوڈ کہلائے گا، اور اس کا جو باب ہے وہ ناصرہ باب سے، ٹھیک ہے، ناصرہ باب سے آتا ہے۔ ہاد یہود، خود حائد مہود فی اور حود۔ آجارہ یا اجرو،
अजारा यअजुरु, ये आता है अमारा यअमुरु की तरह। नसरा बाब से आता है, नसरा बाब है, और अमारा हमज़ा वाले अफ़आल में से कहलाएगा। अजारा यअजुरु, उजुर, आजिरुन, मअजूरुन और अजरुन, ये हमज़ा वाले अफ़आल में आता है। हमज़ा, जीम और रा इसका मादा है। और तीसरा फ़ेल जो है कमज़ोर में से ख़ाफ़ा यख़ाफ़ु आता है। ख़ाफ़ा यख़ाफ़ु, ख़फ़, ख़ाइफ़ुन डैश और ख़ौफ़ुन। ख़ौफ़ुन भी मस्दर है, ख़ीफ़तुन भी मस्दर है, बाज़ दफ़ा इस्तेमाल होता है। और ख़ाफ़ा हम जानते हैं कि ये कमज़ोर फ़ेल है और इसका बाब है सामिया। मज़ीद फ़ी अफ़आल में आज का आज की आयत है, इसके अंदर मज़ीद फ़ी फ़ेल में से है आमन आता है। हम इसको इंशाअल्लाह आज के सेशन में इंशाअल्लाह ये फ़ेल पढ़ेंगे, सीखेंगे इंशाअल्लाह। आमना ये मज़ीद फ़ी अफ़आल में से आता है और ये हमज़ा वाले अफ़आल में है। इंशाअल्लाह इसको आज के लेसन में देखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें कुरान का हिस्सा हमने मुकम्मल किया। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा ए। 9वें सफ़े का ये पहला इशारा है। इसमें आज ग्रामर में हम एक नया टेबल सीखेंगे, अलक़ा। और ये कुरान पाक में रेपिटेशन के साथ 75 टाइम यूज़ हुआ है। ये जो मादा हम आज पढ़ेंगे, आज का फ़ेल है अलक़ा, और ये अस्लमा के वज़न पर आता है। अस्लमा फ़ेल हमने सीखा था QC3 के शुरू के अफ़आल में। और आपको याद है कि हमने मज़ीद फ़ी की जो डेफ़िनिशन याद की थी, उसमें हमने ये पढ़ा था कि मादा के हरूफ में से ही किसी हरफ को ज़ायद लाया जाए, जैसा कि अलिमा से अल्लमा, तो वो भी मज़ीद फ़ी बन जाता है कि मादा के हरफ के अंदर एक हरफ ज़ायद है। और बाज़ दफ़ा वो जो हरफ ज़ायद होता है वो मादा के हरूफ में से ही एक हरफ ज़ायद लाया जाता है, जैसे अलिमा से अल्लमा बना था। 2 लाम हैं, 1 लाम मादा का है और 1 लाम एक्स्ट्रा है। और या फिर ये है कि मादा के हरूफ के अलावा किसी हरफ को ज़ायद लाया जाए, जैसे कि सलीमा से अस्लमा है, सीन लाम मीम मादा है और मादा के हरफ के अलावा एक हरफ यानी हमज़ा शुरू में ज़ायद है। मादा के 3 हरूफ ही होते हैं, उनमें से 3 हरूफ के अलावा कभी जो ज़ायद हरफ हैं, कभी वो 1 हरफ ज़ायद होगा, कभी 2 होंगे, कभी 3 होंगे, कभी इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो उन ज़ायद हुरूफ की वजह से उस फ़ेल को कहते हैं कि ये मज़ीद फ़ी फ़ेल है। तो ये इसकी डेफ़िनिशन थी। और उसके बाद हमने ये बात की कि हमने मज़ीद फ़ी जो अफ़आल हैं, इसके 8 अबवाब हमने सीखने हैं। तो 8 अबवाब हम सीख चुके थे। उसमें 2 कैटेगरीज़ के अंदर हमने उसको डिवाइड किया था, एक सेहतमंद वाली और दूसरी कमज़ोर वाली। सेहतमंद वाली कैटेगरी के अंदर हमने सबसे पहले जैसे अल्लमा फ़ेल सीखा, फिर उसके बाद अस्लमा, अल्लमा के बाद हासबा, अस्लमा, उसके बाद इख्तलफ़ा, इस्तग़फ़रा। तो ये 5 हमने पहले मरहले में सीखे थे। और 3 और जो कि हमने दूसरे मरहले में सीखे, तदब्बरा, तदारसा और इनक़लबा। तो ये जो 8 अबवाब हमने सीखे हैं, 8 अफ़आल थे। अबवाब इसके अलावा इनका नाम था, अबवाब का नाम हमने भी सीखा था, तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल, इफ़्तिआल, इस्तिफ़आल, फिर तफ़ाउल, तफ़ाउल और इन्फ़िआल, ठीक है? 8 अबवाब हमने सीखे। इन्हीं 8 अबवाब से आने वाले जो सेहतमंद अफ़आल थे, वो हमने पहले सीख लिए थे। फिर हमने जब कमज़ोर की कैटेगरी शुरू की, तो कमज़ोर के अंदर फिर कमज़ोर भी आ जाएगा, हमज़ा वाला भी आएगा और डबल हर्फ वाला भी आएगा। तो अबवाब 8 ही हैं। उन्हीं 8 अबवाब से कमज़ोर भी पहले सेहतमंद सीखे, फिर कमज़ोर अब सीख रहे हैं हम। तो आइए सीखते हैं। ये जो हमें एक चार्ट नज़र आ रहा है, इसमें अबवाब हैं, तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल, इफ़्तिआल और इस्तिफ़ाल। ये जो एक चार्ट है, इसको अपने पास सेव रखें ताकि आपको बाब याद करने में आसानी हो। फिर तालीम, मुहासबा, इस्लाम, इख्तिलाफ और इस्तिग़फ़ार जो ब्लू कलर में है, ये पहला पहला मस्तर है जो हमने इस बाब से सीखा था। और फिर आगे जो हाइलाइट किए गए हैं, अल्लमा, हासबा, अस्लमा, इख्तलफ़ा, इस्तग़फ़रा, ये माज़ी का पहला सीगा है।
اسی کو ہم نے ریفرنس بھی بنایا تھا، اسی کو ہم نے کوڈ بھی بنایا تھا کہ اس کے بعد اور بھی کوئی فعل بھی اس کے ساؤنڈ پر آئے گا تو ہم اس کو کہیں گے کہ اس کا وہ اس کی طرح ہے، یعنی کہ جیسے اس کا باب تفعیل ہے تو اس کا باب بھی تفعیل ہوگا۔ مثال کے طور پر جیسے علامہ، جو علم ہم نے پڑھا، تو اگر صدقہ یصدق آ جائے تو وہ بھی علامہ کی طرح ہے تو اس کا باب بھی تفعیل ہوگا۔ کذبہ یکذب آ جائے تو اس کا باب بھی تفعیل ہوگا۔ فجرا یفجر آ جائے اس کا باب بھی تفعیل ہوگا۔ تو یہ کوڈ کا مطلب ہوتا ہے۔ تو ہم نے ان کو ریفرنس ٹیبل بنایا تھا، علامہ، حاسبہ، اسلمہ، اختلف، استغفرہ کو۔ یہ پہلے 5 جو افعال ہم نے سیکھے تھے، 5 ابواب، اس کا یہ چارٹ ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ یہ جو ان کی ریپیٹیشن ہے وہ قرآن پاک میں 8200 مرتبہ آتی ہے۔ یہ ریپیٹیشن کتنی ہے؟ علامہ کی 1600 ٹائم ہے اور حاسبہ 500 ٹائمز ہے۔ تو یہ افعال اگر ہمیں ان کی ریپیٹیشن ہمیں اتنی زیادہ قرآن پاک میں ملے گی، اگر ہم یہ یاد کر لیں گے تو انشاءاللہ اتنے الفاظ ہمیں یاد ہو جائیں گے۔ پھر دوسری جو کیٹیگری تھی، دوسرا مرحلے میں ہم نے 3 اور سیکھے، تفاعل، تفاعل اور انفعال۔ یہ تینوں ابواب یہ بھی تھے۔ تو یہ اس طرح سے 6 نمبر ہو گیا تھا، پھر 7 نمبر ہوا تھا اور پھر 8 نمبر ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو 8 ابواب ہمارے مکمل ہوئے تھے۔ اور اس میں تدبر، تدارس، انقلاب، یہ پہلا مصدر ہم نے اس باب سے سیکھا تھا، تفاعل سے تدبر، تفاعل سے تدارس، انفعال سے انقلاب۔ پھر تدبرا، تدارسا، انقلبا، یہ جو ہے یہ ماضی کا پہلا صیغہ بھی ہے اور اس کو ریفرنس بھی ہم نے ریفرنس ٹیبل بھی بنایا تھا کہ تدبرا کی طرح اور جو آ جائیں گے تو ان کو ہم کہیں گے تدبرا، اس کے لیے کوڈ بن جائے گا اور اس کا باب بھی وہی ہوگا جیسے کہ تدبرا کا باب ہے۔ تو اسی طرح سے ہم نے ان 8 کو یاد کرنا ہے۔ جملے کو ایک دفعہ رپیٹ کرتے ہیں۔ جو ہم نے ایک پوئم یاد کی تھی ان کے لیے، پوئم کیا یاد کی تھی؟ یہ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں، علامہ، حاسبہ، اسلمہ، اس لیے اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے، اختلافا، استغفرا، اور قرآن میں تدبر کیجئے اور آپس میں تدارس کیجئے، تدبرا، تدارسا، تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو انقلاب، انقلابا۔ تو یہ 8 ابواب ہم نے ان کا اعادہ کیا۔ ان دونوں سلائڈز کو اپنے پاس سیو رکھیں، آپ کو باب یاد کرنے میں اور ریفرنس ٹیبل یاد کرنے میں آپ کو بہت زیادہ آسانی ہوگی انشاءاللہ۔ تو یہ چارٹ ہمارے سامنے موجود ہے جس میں ہم نے سیکھا تھا کہ اسی 1 کے اندر آنے والے افعال، قرآن کھولو گے فاتحہ تو اللہ کی مدد آئے گی، ناصارہ ورنہ مار پڑے گی، دورابا اس لیے سن لو سامعہ۔ کسی 2 میں انہی 4 ابواب سے آنے والے افعال سیکھے۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قالا، زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا، ادا، اور اچھا گمان رکھو، ظنّا، ورنہ بھٹک جاؤ گے، ضلّا۔ یہ افعال ہم نے QC 2 میں پڑھ لیے تھے۔ یہ سارے کے سارے ایسے افعال ہیں جو کہ 3 حرفی افعال تھے، جن کے اندر 3 حرف ہی تھے اور تینوں ہی مادہ کے حروف کہلاتے تھے۔ پھر ہم نے جب QC 3 میں شروع کیے تو اس میں کچھ افعال ایسے اس میں جتنے بھی افعال ہم نے پڑھے ان میں 3 حرف کے علاوہ بھی کچھ حروف زائد موجود تھے، اور اس کے اندر 2 کیٹیگریز ہم نے بنائی، ایک صحت مند والی اور ایک کمزور والی۔ کمزور کی کیٹیگری کو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، اس میں پہلا فعل ہم نے سیکھا تھا واللہ، یہ علامہ کی طرح آیا تھا۔ پھر اس پر ہم نے سیکھا نادا، یہ حاسبہ کی طرح آیا تھا۔ اور تیسرا ہم نے ٹیبل سیکھا تھا اقامہ، یہ اسلمہ کی طرح تھا، اور القا، یہ بھی اسلمہ کی طرح آتا ہے۔ تو واللہ علامہ کی طرح ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے علامہ کا باب تفعیل ہے تو واللہ کا باب بھی تفعیل ہوگا۔ اس طرح سے یہ نادا حاسبہ کی طرح ہے، تو حاسبہ کا باب اگر مفاعلہ ہے تو نادا کا باب بھی مفاعلہ ہوگا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور اقامہ اور القا یہ دونوں اسلمہ کی طرح ہیں، تو اسلمہ کا باب ہے افعال، تو ان دونوں کا باب بھی افعال ہوگا۔ ٹھیک ہے جی۔ تو یہ مطلب ہے اس کا، یہ اسلمہ کی طرح، حاسبہ کی طرح یا علامہ کی طرح۔ تو اسلمہ جو فعل تھا اسی کے ساؤنڈ پر یا اسی کے طرز پر ہم اقامہ پڑھ چکے ہیں، اور آج ہم القا سیکھیں گے انشاءاللہ۔ الحمدللہ آج کا سبق ہمارا
ہے القا کا معنی اس نے ڈالا، القا اس نے ڈالا، القا ڈالا اس نے، القا کیا، اور گاڑا بھی اس کا معنی آتا ہے گاڑا۔ تو اس کے اندر شروع میں حمزہ زائد ہے، شروع میں یہ جو ہے حمزہ زائد ہے القا، ٹھیک ہے جی۔ تو القا جیسے سالمہ سے اسلم بنا تھا تو لقیہ سے القا، لقیہ وہ ملا، لقیہ وہ ملا۔ یہاں پر ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ جو 3 حرفی افعال ہوتے ہیں جیسے سالمہ ہے یا لاقیہ ہے، جو معنی ان کے اندر ہوگا، ان کا جو بھی معنی بنے گا ثلاثی مجرد میں 3 حرفی افعال میں ان کا جو معنی بنے گا، ضروری نہیں ہے کہ یہی معنی ایکسٹینڈ ہو کر مزید فی کے اندر بھی آئے، یہ ضروری نہیں ہے۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آ جاتا ہے وہی معنی، لیکن بعض دفعہ اس کے بالکل برعکس آ رہا ہوتا ہے معنی، تو یہ یاد رکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ سیم معنی آ جائے۔ جیسے ہم نے پڑھا تھا نا خارجہ، خارجہ وہ نکلا، اخرجہ اس نے نکالا، تو یہ تو معنی سیم ہی بن رہا ہے، یعنی نکلا اور نکالا، تو دونوں میں معنی ایسا ہی آ رہا ہے کہ جیسے معنی کے اندر بھی ایکسٹینشن ہوئی، جیسے کہ لفظ میں ہوئی ہے ایسے معنی میں بھی ہوئی ہے۔ لیکن کچھ الفاظ میں ایسا ہو جاتی ہے اور بہت ساروں میں نہیں بھی ہوتی ہے، اس لیے اس چیز سے آپ نے پریشان بھی نہیں ہونا اور نہ اس سے دھوکہ کھانا ہے۔ لقیہ وہ ملا، ملاقات کی اس نے، ہم کہتے ہیں نا لفظ میں کہتے ہیں الی اللقاء، پھر ملیں گے، عربی میں کہتے ہیں الی اللقاء، پھر ملیں گے۔ اور لقیہ وہ ملا، القا اس نے ڈالا، القا کیا ڈالنا، القا۔ تو القا کے ساتھ بھی ہمیں دیکھیں ہدا کا جو ٹیبل ہم نے ایک ایسے لیسن میں پڑھا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے 11 پہلے 8 لیسن پڑھنے کے بعد ہم نے یہ بات کی تھی کہ نیکسٹ آنے والے 11 لیسن کے اندر ہم کمزور افعال سیکھیں گے۔ تو 11 اور 8 کے درمیان جو ایک لیسن آیا تھا، اس لیسن میں ہدا کا ٹیبل ہم نے ریوائز کیا، اس لیے اس کو یہاں پر اکاؤنٹ نہیں کیا گیا تھا۔ تو ہدا کا ٹیبل اس لیے وہاں پر ذکر کیا تاکہ آپ کو اس کے ساؤنڈ سمجھ آ رہے ہیں کہ کمزور حروف والے افعال کے ساؤنڈ کیا ہے یہاں پر۔ تو ہدا، ہدو، ہدیتا، ہدیتو، ہدیتم، ہدینا، یہ وہی فعل ہے کہ ہم نے QC2 میں سیکھا تھا باب ضربہ سے، کمزور افعال والے۔ تو القا کا ساؤنڈ بھی ایسے ہے، القا اس نے ڈالا، القا اس نے ڈالا، القو ان سب نے ڈالا، القیتا آپ نے ڈالا، القیتو میں نے ڈالا، القیتم آپ سب نے ڈالا، القینا ہم سب نے ڈالا۔ تو اس کے جو ساؤنڈز ہیں وہ ہدا کے ٹیبل کی طرح رہے، جیسے ہدا، ہدو، القا، القو، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو یہ بات یاد ہونی چاہیے کہ ہم نے وہاں پر تفصیل سے ڈسکشن کی تھی کہ ہدا کا ٹیبل یہاں پر کیوں لایا گیا ہے، اور اس کی ہم نے 5 وجوہات وہاں پر بیان کی تھیں، وہ آپ سب کو یاد ہونی چاہیے، اور یہاں پر بھی وہ اپلائی کریں گے آپ۔ القا یہ جیسے ہدا سے ہدو بنا تھا، جزا سے جزو، واللہ ولو، القا القو، تو یہ ماضی کے پہلے دونوں سیغے بتائے یہاں پر، اس کو اس کے ساتھ میچ کر کے بتایا گیا کہ ایسے ہی۔ تو دوبارہ کرتے ہیں ماضی کا، القا، القو، القیتا، القیتو، القیتم، القینا، القا، القو، القیتا، القیتو، القیتم، القینا۔ شروع میں دیکھیے جو حمزہ زائد تھا وہ ہر فعل کے سیغے میں آیا ہوا ہے، اور تا، تو، تم، نا کا اضافہ ماضی کے اندر جیسے ہم پہلے کرتے آئے ہیں تمام ماضی کے سیغوں میں، تو ویسے اضافہ ہے۔ القا اس نے ڈالا، القو ان سب نے ڈالا، القیتا آپ نے ڈالا، القیتو میں نے ڈالا، القیتم آپ سب نے ڈالا، ہم سب نے ڈالا۔ تو الفاظ جیسا کہ یاد کرنے ٹیبل کے ضروری ہیں، ایسے اس کا ترجمہ بھی یاد کریں، ترجمہ بھی بہت ضروری ہے یاد کرنا، اور اس کے اشارے بھی یاد کریں کہ یہ اشارے ماضی کے ہیں، یہ مضارع کے ہیں، اور اس کے اندر یہ غائب کے اشارے ہوتے ہیں جو کسی کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور یہ کسی سے جب بات کرتے ہیں تو سامنے اشارہ ہوتا ہے، جب اپنے بارے میں بات کرتے ہیں تو اپنی طرف اشارہ ہوتا ہے، تو اس چیز کو یاد رکھیں۔ عربی بول چال میں اس کو سیکھتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، حل القا کیا اس نے ڈالا، حل القا کیا اس نے ڈالا، نام القا جی ہاں اس نے ڈالا، تو یہ پوزیٹو آنسر ہے، ماضی میں ہم دینے کے لیے نام کا استعمال کر لیتے ہیں۔ حل القو کیا ان سب نے ڈالا، نام القو ان سب نے ڈالا، تو لائن سے اوپر جو ہے وہ کسی کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، تو اس لیے سیم آنسر آئے گا۔ جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں
یا آپس میں ڈسکشن جب کرتے ہیں تو اس میں آنسر چینج ہوتا ہے. القیتا کیا آپ نے ڈالا, تو تا کا جواب تو سے آئے گا, نام القی تو, تا کا جواب جو ہے وہ تو سے آئے گا. پھر ہے القی تم کیا آپ سب نے ڈالا, تو تم کا جواب جمع ہے تو جمع کا جواب نا سے آئے گا, نام القی نا, نام القی نا, جی ہاں ہم سب نے. ٹھیک ہے جی, تو ماضی کا ہم نے اس طرح پریکٹس کی ہے, ماضی کی عربی بول چال میں بھی پریکٹس کر لی ہم نے. اسی طرح سے اب اس کا فعل مضارع بھی یہدی کی سے میچ کرتا ہے, یلکی یلکونا, یہدی یہدونا. ٹھیک ہے, تو ساؤنڈز آخر کے جو ہے نا وہ میچ کر رہے ہیں. اور تلکی تہدی اہدی تہدونا نہدی. ٹھیک ہے, تو پریکٹس کرتے ہیں. یلکی وہ ڈالتا ہے, یلکونا وہ سب ڈالتے ہیں, تلکی آپ ڈالتے ہیں, الکی میں ڈالتا ہوں, تلکونا آپ سب ڈالتے ہیں, نلکی ہم سب ڈالتے ہیں. تو اس میں دیکھیں کہ وہی اس کا ساؤنڈ ہے جو ہدا کے ٹیبل کا تھا, مضارع میں بھی اور ماضی میں بھی وہی ساؤنڈ آ رہا ہے. جیسے اب اس کو میچ کر کے یہاں بتایا گیا, یا حدیث یا حدونا ہم نے پڑھا تھا, یجزی سے یجزونا تھا, یولی سے یولونا ہے, یلقی سے یلقونا ہے. تو ان کے ساؤنڈز آپس میں میچ کرتے ہیں مضارع میں. دوبارہ کرتے ہیں, یلقی یلقونا, تلقی القی تلقونا نلقی, تلقونا نلقی. تو یہ ایک دفعہ پھر کر لیں, یلقی یلقونا تلقی القی تلقونا نلقی. ٹھیک ہے جی, یہ ہمارا جو ٹیبل ہے اس میں ہم نے مضارع کے صیغے کو بھی کور کیا الحمدللہ. اب اس کے بعد دیکھتے ہیں اس کو عربی بول چال میں ہم کیسے سیکھیں گے. حل یلکی کیا وہ ڈالتا ہے, کیا وہ ڈالتا ہے, نام یلکی جی ہاں وہ ڈالتا ہے, حل یلکونا کیا وہ سب ڈالتے ہیں, نام یلکونا جی ہاں وہ سب ڈالتے ہیں, جی ہاں وہ سب ڈالتے ہیں. حل تلکی, یا اب آپس کی ڈسکشن شروع ہو گئی, حل تلکی کیا آپ ڈالتے ہیں, نام الکی جواب کہہ دیں گے, نام الکی جی ہاں میں ڈالتا ہوں, میں ڈالتا ہوں. حل تلکونا کیا آپ سب ڈالتے ہیں, نام نلکی جی ہاں ہم سب ڈالتے ہیں. تو جمع کا جواب جمع سے آ جائے گا اور واحد کا جواب واحد سے آئے گا. اور یہاں مضارع میں دیکھیں کہ آپ کے شروع میں پیش آ رہا ہے, تو ہم نے بات کی تھی QC2 کے اندر کے پیش والے مضارع ہم پڑھیں گے QC3 میں. یہ پیش والے مضارع ہیں, اس کو ہم فعل مجہول نہ سمجھ لیں, اس کو ہم پیسو وائز نہ سمجھ لیں, یہ پیش والے مضارع ہیں. الحمدللہ فعل ماضی اور فعل مضارع ہم نے القا ٹیبل سے مکمل کیا. اس کے بعد اگلا ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ اسلمہ کی طرف سے, جیسے اسلم فعل امر کیسے بنائیں گے, فعل امر کیسے بنے گا, جیسے اسلمہ سے اسلم بنا تھا, تو القا سے القی بنے گا, القا سے القی. یہاں پر ایک چیز اور ہم نے سیکھنی ہے کہ القا سے القی کیسے بنا ہے. دو کام کرتے ہیں ہم ماضی سے, اگر ہم فعل امر بناتے ہیں تو ایک تو آخر کو ساکن کرتے ہیں, آخر کو ساکن کرتے ہیں. تو آخر کو ساکن کرنے سے پہلے ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ القا اصل میں کیا تھا. یہ القایا, ٹھیک ہے, القایا اسلامہ کی طرح, القایا اسلامہ. اب اگر دیکھیں القایا ہے تو اس سے پہلی بات تو یہ سیکھیں کہ اس سے القا کیسے بنا ہے, کہ کاف کے اوپر زبر ہے, اور زبر اپنے بعد یا نہیں چاہتا بلکہ الف چاہتا ہے, اس لیے اس کو یہ الف سے بدلا ہے, اس یا کو, یہ جو یا تھا نا اس کو الف سے بدل دیا. اب القا کے اندر القا کے اندر کتنے حروف ہیں, حمزہ ہے, لام ہے, قاف ہے اور الف ہے. یہ جو یا نظر آ رہا ہے یہ رائٹنگ سٹائل کی وجہ سے ہے, یہاں پر 4 حروف ہیں, ایک حمزہ ہے, ایک لام ہے, قاف ہے اور ایک الف ہے, جو کھڑی زبر کی شکل میں ہمیں نظر آ رہا ہے. اچھا, بہرحال
یہ تھا القایا، تو القایا کے اندر اسلمہ کی طرح تھا، تو اس میں ہم نے دو کام کیا کرنے ہوتے ہیں، ایک تو جو سیکنڈ لاس ہوتا ہے یا آئین کلمہ ہوتا ہے اس میں زبر کو زیر دینا ہے، زبر کو زیر سے بدلا اور آخر کو ساکن کیا، آخر میں یا تھا، یا کو جب ساکن کیا تو یہ کیا بنا الکی، یہ بن گیا الکی، کاف کے نیچے زیر آئے گا اور الکی یہ بن گیا، ٹھیک ہے، کیا بنا الکی، یہ پھر امر بنا، اسلم کی طرح بنے تو الکی بنتا ہے، لیکن اب الکی کیا کیسے ہوگا، یہ یا جو کہ کمزور حرف ہے اور ساکن بھی ہے، اس لیے یا کو کمزور حرف ہونے کی وجہ سے گرا دیں گے، اس لیے باقی رہ جائے گا الکی، کیا رہ جائے گا الکی۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گئی کہ یہ ایک تو القا کیسے بنا تھا، اصل میں کیا تھا یہ، اور دوسری بات آپ کو یہ سمجھ آ گئی یہاں پر کہ اس کو جب ہم نے ساکن کیا تو آخر میں یا کمزور حرف ہونے کی وجہ سے گر گیا ہے، اس لیے فعل امر میں ہے الکی، فعل امر کیا ہے الکی، تو ڈال۔ اب ہم نے اس کی ریفرنس کے لیے پچھلے ٹیبلز کو بھی ساتھ ملایا، اہدی تھا، فعل امر تھا اہدی، اہدو، اجزی، اجزو، ولی، ولو، الکی، الکو۔ اچھا اس لائن میں ہمیں ایک اہم بات یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جو کمزور حروف والے افعال ہوتے ہیں ان میں اگر کمزور حرف آخر میں آ جائے تو وہ فعل امر میں گر جاتا ہے۔ اب ہدا تھا، ہدا، یہ تھا ہدا، تو کمزور حرف آخر میں آ گیا ہے، تو جب فعل امر میں یہ کمزور حرف گرا ہوا ہے یہاں پر، جزا میں بھی ایسے ہی ہے، جزا کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو جزا میں بھی کمزور حرف آخر میں ہے تو وہ بھی فعل امر میں گر گیا، واللہ کے اندر بھی آخر میں کمزور حرف ہے تو وہ بھی گر گیا فعل امر میں، القا کے اندر بھی ایسے ہی ہے کہ کمزور حرف تھا اور آخر میں وہ گر گیا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ساؤنڈ اس طرح میچ ہوئے کہ یہ اب ہمیں یہ بات یہاں پہ سیکھنے کو ملی ہے کہ کمزور حروف میں کمزور حروف والے جو افعال ہوتے ہیں ان کے اندر اگر کمزور حرف آخر میں ہو، چونکہ کمزور حرف شروع میں بھی آ سکتا ہے، درمیان میں بھی آ سکتا ہے اور آخر میں بھی آ سکتا ہے، یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں، تو کمزور حرف اگر آخر میں ہو تو جب فعل امر بنائیں گے تو وہ کمزور حرف گر جائے گا، یہ بات ہم نے یہاں پر یاد کریں۔ تو فعل امر کیا تھا، الکی، الکو، لا تلکی، لا تلکی، لا تلکو، تو لا تلکی، یہاں پر اس کو جب ہم پڑھیں گے تو وہاں پر بھی بہت شارٹ اپنا ساؤنڈ رکھیں گے، زیادہ کاف کو لمبا کریں گے تو کھینچیں گے تو یہ یا بن جائے گا، یا یہاں پر موجود نہیں ہے، اس طرح سے فعل امر میں بھی ایسے ہی ہم نے کرنا ہے۔ عربی بولتا میں الکی، الکی تو ڈال، تو جواب کیا ہے الکی، میں ڈالتا ہوں، یعنی کہ فعل امر ہے، اس کا فعل امر کا جواب فعل مضارع سے آتا ہے، الکو تم سب ڈالو، نلکی ہم سب ڈالتے ہیں، الحمدللہ۔ اب ہم سیکھیں گے اسم فاعل، اسم فاعل اور اسم مفعول میں ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ ان دونوں کو جب ہم بنائیں گے تو پیش والا میم لگے گا، پیش والا میم دونوں کے شروع میں لگے گا، اور جو سیکنڈ لاسٹ ہے یا آئین کلمہ جسے ہم کہتے ہیں، مادہ میں جو آئین کلمہ ہوتا ہے اس کے نیچے زیر اگر لگائیں گے تو اسم فاعل بن جائے گا، اگر ہم زبر لگائیں گے تو وہ اسم مفعول بن جائے گا، سمپل کام ہے، میم پیش والا دونوں کے شروع میں لگانا ہے، اور دوسری چینج کیا کرنی ہے، اصل چینج کی کیا کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آئین کلمے کے نیچے زیر ہوگا تو اسم فاعل ہے، آئین کلمے کے اوپر زبر ہوگا تو اسم مفعول، جیسے القا سے ملکن، ملکن اور ملکن، ملکن کیسے ہے، ملکن یہ بھی ایسے ہی بنا ہوا ہے، اس کو اگر ہم سیکھنا چاہیں تو یہ ہے مسلمون کی طرح بنے گا تو مل کی یون، ملک کی یون، ٹھیک ہے، مسلمون کی طرح، ٹھیک ہے، تو یا چونکہ آخر میں آ گیا اور یا کمزور حرف ہونے کی وجہ سے گرا ہوا ہے تو یہ تنوین جو ہے وہ اس کے نیچے آ گیا ملکن، ٹھیک ہے، ملکن بن گیا ہے، یہ یا گر گیا ہوا ہے، اس طرح سے ملک کا یون تھا، ملک کا یون، ملک کا یون، اس طرح سے تو وہاں پر بھی گر گیا ہے، یا کو گرا دیا گیا ہے، اس لیے یہاں پر تنوین ڈبل لگا دیا گیا تو ملکن بن گیا، ملکن، ملکن۔ اور اس طرح سے اس کا مصدر آتا ہے، جیسے اسلم سے مصدر اسلام ہے تو اسی طور پر آئے گا القاء، اسلام، القاء،
तो इनके साउंड मस्तर के भी सेम ही बन रहे हैं, अलका से इल्काउन, और जैसे कि अस्लमा से इस्लाम आया था, इल्काउन डालना, मुल्किन डालने वाला, मुल्कन जिसको डाला जाए, इल्काउन डालना, इल्काउन डालना। बाकी मादा तो इसका आपको समझ आ गया होगा, लाम, काफ और या इसका मादा है। अलका का मादा क्या है? लाम, काफ और या। आइए मोनस सीखते हैं। मोनस के सीखे में जैसे अलका मुजक्कर हमने पढ़ा था, उसने डाला तो अलकत मोनस है। यहाँ पर वही जो हदा के टेबल में हमने, और उसके बाद वल्ला में और नादा में और अकाम, इसके अंदर हमने ये बात की थी, वल्ला, नादा और इसके अलावा जो कमज़ोर वाले हदा में भी हमने बात की। वो ये बात की थी कि जब हम इसमें कमज़ोर हर्फ जब आखिर में आ जाता है, तो उस फ़ेल में जब हम मुज़क्कर से मुअन्नस बनाते हैं तो कमज़ोर हर्फ गिर जाता है। तो अलका में आखिर में जो कमज़ोर हर्फ था, वो उसको गिराकर ता साकिन लगाइए। कमज़ोर हर्फ को गिराकर ता साकिन लगाएँगे तो वो मुअन्नस बनेगा। ये कमज़ोर अफ़आल के अंदर, ऐसे कमज़ोर अफ़आल जिनमें कमज़ोर हर्फ आखिर में आता हो, उसमें जब मुज़क्कर से मुअन्नस बनाएँगे तो आखिर से कमज़ोर हर्फ को गिराकर ता साकिन लगाएँगे। अलका से अलकत। अल्हम्दुलिल्लाह। अब सीखते हैं, पूरा टेबल रिवाइज़ करते हैं, इशारे करें साथ-साथ। अलका, अलकऊ, अलकैता, अलकैतु, अलकैतुम, अलकैना, युल्की, युल्कूना, तुल्की, उल्की, तुल्कूना, नुल्की। और फिर अमर कैसे आएगा? अलकी, अलकू, ला तुल्की, ला तुल्कू। मुल्किन इसम फ़ाइल है, मुल्किन, मुल्कन, इल्काउन। और फिर मुज़क्कर मुअन्नस को कैसे करेंगे? हुवा अलका, हिया अलकत, हुवा युल्की, हिया तुल्की। तो ये हमारा टेबल अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुआ। और अब हम इसको सीखते हैं 6 चाबियाँ। अलका, युल्की, अलकी, मुल्किन, मुल्कन, इल्काउन। तो ये 6 चाबियाँ थी इसकी, इसी साउंड पर जैसे हदा वाले साउंड पे बनी हैं। और हमें यहाँ पर जो सर्कल नज़र आ रहे हैं, इसमें वो बातें हैं जो हमने 5 बातें वहाँ ज़िक्र की थी, ये सारी की सारी वहाँ आपको समझ आ रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आइए वर्कबुक के क्वेश्चन करते हैं। इसमें पहला सवाल है अलका के मुतल्लिक, डालो जो कुछ तुम सब डालने वाले हो। डालो, तो डाल का माना है अलकी, फिल अमर है, और डालो जमा आएगा उसका अलकी का, अलकू क्या आएगा? अलकू, अलकू, तुम सब डालो, तुम सब डालो। जो कुछ, माँ, माँ मैंने जो कुछ, तुम सब, अंतुम, तुम सब, तुम, तुम, जो कुछ तुम सब डालने वाले, डालने वाले हैं मुल्किन, डालने वाला, इसकी जमा लिखेंगे मुल्कून, इसकी जमा क्या आएगा? मुल्कून, वाउन से जमा बना लेंगे, अंतुम मुल्कूना। ठीक है जी, मुल्कूना। पूरा तर्जमा क्या बनेगा? अलकू तुम सब डालो, माँ जो कुछ, अंतुम तुम सब, मुल्कून डालने वाले। ठीक है जी, ये पूरा सेंटेंस बन जाएगा, डालो जो कुछ तुम सब डालने वाले हो। दूसरा सवाल है, व अलका फिल अर्जी, व और अलका उसने डाला, फिल अर्जी जमीन में, अर्ज कहते जमीन को, व और अलका उसने डाला, फिल अर्जी जमीन में। अरबी में हाँ में डाल दें, हल अलकैता, हल अलकैता माजी है, क्या आपने डाला, असाका, असाका, असा कहते हैं लाठी को, का अपनी, क्या आपने अपनी लाठी को डाला? तो आपने अपनी लाठी डाली या लाठी को डाला, दोनों तरह उर्दू में इसको बयान कर सकते हैं। हल अलकैता असाका, क्या आपने डाल ली अपनी लाठी? तो जवाब क्या आएगा? ता का जवाब तो से आ जाएगा, नाम अलकैतु, और असाका की जगह ई आ जाएगा, असाई। अलकैतु नाम के बाद अलकई,
तू असा असाई, ठीक है, मैंने डाली अपनी लाठी। ये तीनों सवालात थे। अब अलका को लेकर एक और टेबल उसी के साउंड पर बनाएँगे, औहा। औहा का माना है उसने वही की, औहा उसने वही की। औहा अलका की तरह औहा, औहाउ, औहाउ, अलका, अलकऊ है ना, उसी को अलका के टेबल को सामने रखें और उसी के साउंड पर बनाते जाएँ, औहा, औहाउ, औहैता, औहैतु, औहैतुम, औहैना। फिर मुज़ारे क्या होगा? अलका अलकाऊ था, अलका युल्की था, औहा यूही आएगा, यूही, यूहूना, तूही, ऊही, तूहूना, नूही। फिर इसके बाद ऊही, उल्की औही, अलकी की तरह ना, अलकी, अलकू है। तो औही, औहू, ला तूही, ला तूहू। तो इसका पूरा आप टेबल जो है ना उस तरह से बना लेंगे अलका की तरह, इसके साउंड को मैच करते हुए इंशाल्लाह। और आखिर में ये कोड्स हैं जो 3 हरफ़ी फ़ाल में से हमने ना फ़तह, नस्र, ज़रबा, समय से हमने सीखे हैं। ये कोड्स जहाँ पर आ जाएँ इसको हमने पहचानने में आसानी होगी। और फिर इसके बाद कमज़ोर हरूफ जो 3 हरफ़ी अफ़आल जो कि सितून में पढ़े थे, वादा, क़ाला, ज़ादा, आहदा, इनके कोड्स हैं, इनको हमने कैसे याद करना है। और उसके बाद मज़ीद फ़ी अफ़आल के कोड्स हैं, अल्लमा, हासबा, अस्लमा, इनके अंदर कोड्स ऐसे होते हैं, इसके साथ प्लस का निशान होता है, तो इसका मतलब है ये मज़ीद फ़ी अफ़आल के कोड्स हैं। और इसको भी हमने याद करना है, इन कोड्स को, तीनों तरह के जो कोड्स हैं इनको याद करें इंशाल्लाह। ये बहुत हेल्पफुल होते हैं जब हम किसी भी लफ्ज़ का माना ढूँढते हैं, उसमें भी हमें बहुत हेल्प करते हैं। और किसी भी बाब का रेफ़रेंस हमने ढूँढना हो फिर भी हमें ये बहुत हेल्प करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा बी। 9वें सफ़े का ये दूसरा इशारा है। इसमें आज हम सीखेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 63 और 64। 2 आयत पढ़ेंगे आज हम इस सबक में। QC2 में हमने मुसहफ से पहले 5 सफ़ात पढ़े थे और 3 में दूसरे 5 सफ़ात पढ़ेंगे। और हम QC3 में आने वाले जो 5 सफ़ात हैं उसमें सफ़ा नंबर 6 से 10 तक होंगे। आइए आज के सबक का तारुफ सीखते हैं कि जिसमें सफ़ा नंबर 9 से दूसरा इशारा है। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। ये 4 इशारात हैं सफ़र नंबर 9 के। इसमें आज हम दूसरा इशारा सीखेंगे, तूर का वादा। इससे पिछली आयत के अंदर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमाया और नेमतों के मुतालिक से बनी इसराइल का जो रद्दमल है उसको भी बयान किया। तो आज की जो आयत के अंदर उनका मज़ीद रद्दमल क्या होगा, उसका भी तज़किरा है इंशाअल्लाह। असबाक आज की जो 2 आयतें हैं इनके अंदर असबाक इस तरह के हैं, बहुत अहम असबाक हैं। असबाक ये हैं कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के ऊपर पहाड़ को उठा दिया, बुलंद कर दिया पहाड़, तूर पहाड़ को, ताकि वो अपने वादे को पूरा करने में संजीदा हो जाए। जो उन्होंने अल्लाह ताला से वादा किया था कि अल्लाह हम तेरी इबादत करेंगे, तेरी बात मानेंगे, तो उस वादे को पूरा करने में वो संजीदा नहीं थे। तो अल्लाह ताला ने उनको डराने के लिए उनके ऊपर तूर पहाड़ को उठाया कि अगर तुम अपना वादा पूरा नहीं करोगे, उसमें संजीदा नहीं होगे, तो तुम्हारे ऊपर ये तूर पहाड़ गिरा दिया जाएगा। ये एक अहम सबक आज के इस आयत के अंदर होगा। और दूसरा एक अहम सबक ये होगा कि बनी इसराइल को हुक्म दिया गया वो तौरात को मज़बूती से थाम लें, जो तौरात किताब उनको दी गई थी हिदायत के लिए, उसको मज़बूती से थाम लें और उसमें जो मौजूद तमाम मज़ामीन हैं उनको याद रखें। और इनको जो तौरात को पढ़ने का मकसद क्या होगा कि इससे वो तकवा हासिल कर लें और अल्लाह ताला की किताब के अंदर जो तालीमात बयान की गई हैं, उनको सिर्फ़ पढ़ना ही नहीं है बल्कि उन पर अमल भी करना है। ये भी एक अहम सबक होगा। और एक अहम सबक ये भी है कि सिर्फ़ अल्लाह का रहम और उसका फ़ज़ल ही हमें नुकसान से बचा सकता है। हमें और कोई चीज़ भी नुकसान से नहीं बचा सकती है।
یہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحم سے ہی ایسا ممکن ہے۔ تو یہ اسباق ہے۔ ہم آئیے دیکھتے ہیں آج کی جو سبق کی پہلی آیت ہے اس کو تلاوت کرتے ہیں، پھر اس کا لفظ بلفظ ترجمہ ہم سیکھیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کا بامحاورہ ترجمہ بھی سیکھیں گے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے لیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے QC3 کے اندر شروع میں جو آیات ہم نے سیکھی تھی وہاں سے یہ ڈسکس کیا تھا کہ یہاں پر وَإِذْ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے بعد اذکروا کا لفظ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے کہ تم یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے لیا، اذکروا تم یاد کرو اس وقت کو، اذ اخذنا جب ہم نے لیا، اخذا یاخذو امر یامر کی طرح ہم نے پھر پڑھا، اخذا سے ہے اخذنا ہم نے لیا، میثاقکم تم سے اقرار لیا، تم سے پکا وعدہ لیا، ورفعنا واو کا معنی ہے اور، رفعنا رفع یرفع، یہ فتح یفتح کے باب سے آتا ہے، رفع رفعو رفعتا رفعتو رفعتم رفعنا، یہ ایک ہی ٹکڑا کہلائے گا۔ رفعنا ہم نے اٹھایا، فوقکم تمہارے اوپر، فوق اوپر، کم تمہارے اوپر اٹھایا، کس کو؟ الطور کوہ طور کو، طور پہاڑ کو تمہارے اوپر اٹھایا۔ خذو یہاں پر بھی ایک چیز انڈرسٹوڈ ہے کہ تم اور یہ تم سے کہا، خذو کہ پکڑ لو تم، اخذ سے ہے خذ تو پکڑ، خذو تم سب پکڑو، ما اسے اس چیز کو، آتیناکم ہم نے تمہیں دی۔ تو آتینا، آتا یؤتی فعل ہے، ہم آگے اسی کورس میں پڑھ لیں گے۔ ایک ہم نے پڑھا تھا کسی ٹو میں عطا یاتی، وہ 3 حرف فعل میں آتا ہے۔ ایک ہے آتا یؤتی، اس کورس میں آ جائے گا، تو آج کے لیسن میں شاید اس کی پریکٹس ہوگی۔ آتا یؤتی، آتا اس نے دیا، یہ مزید فی کے اندر آتا ہے۔ آتا آتینا ہم نے دیا، کم تمہیں، بقوتن اس کو پکڑ لو تم، بقوتن مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، واذکروا واذکروا کو معنی اور، اذکروا تم سب یاد رکھو، ما اسے اس چیز کو، فی ہی اس میں ہے، جو اس میں ہے اس کو یاد رکھو، لعلکم تاکہ تم، تتقون پرہیزگار بن جاؤ، لعلکم یہ 2 ٹکڑے ہیں، تاکہ تم تتقون پرہیزگار بن جاؤ، یہ اس کا لفظی ترجمہ ہے۔ اور دوسرا اس کا آیت کا جو مختصر شرح ہے وہ ایک رفعنا فوقکم الطور، جیسا کہ ہم نے اسباق میں ذکر کیا تھا کہ طور پہاڑ کو ان کے اوپر اٹھا دیا گیا، بلند کر دیا گیا کہ تم اپنے وعدے کو پورا کرنے میں سنجیدہ ہو جاؤ، نہیں تو ہم آپ کے اوپر وہی طور پہاڑ کو گرا دیں گے۔ ورفعنا فوقکم، تو اس کو اگر تصور کیا جائے اس بات کو کہ اتنے ایک بڑا پہاڑ کو جو بنی اسرائیل کے اوپر سر پر جھول رہا تھا، اور ان سے کہا گیا کہ اگر تم نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا اور تمہیں کچل دیا جائے گا پہاڑ کے ذریعے سے۔ یقیناً بنی اسرائیل اس وقت سخت ڈر گئے ہوں گے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اس کی اطاعت کرنے کے وعدوں کو پورا اہتمام سے کر لیں، وعدوں کو پورا کریں، اور اللہ تعالیٰ کا جو عذاب ہے اس سے آنے سے پہلے ہم اس کے وعدوں کو پورا کر لیں اور اس کے احکامات پر ہم عمل کر لیں۔ اللہ نے ہمیں ڈھیل دے رکھی ہے، اللہ نے ہمیں مہلت دے رکھی ہے، ہم اس مہلت سے فائدہ اٹھائیں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کریں، اور جو ہم نے اس سے وعدے کیے ان وعدوں کی پابندی کریں اور وعدوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اقرار بھی کر لیا کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں گے، اب ہمیں اس بات کا پورا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اقرار کو پورا بھی کریں،
अलस्तु बिरब्बिकुम वाला जो वादा था उसको भी याद रखें, जो तमाम रूहों से अल्लाह ने आलम अरवाह में लिया। क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? कालू, सबने कहा बला, क्यों नहीं, तो आप हमारे रब हैं। जब अल्लाह को रब मान लिया है तो फिर उसके अहकामात पर, उसकी बातों पर अमल भी करना है। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए, आमीन। खुज़ू मा आतैनाकुम बिकुव्वतिन, कि जो तुम्हें दे दिया गया, यानी जो किताब तुम्हें दी गई है तौरात की शक्ल में, उसको तुम मजबूती से पकड़ लो, मजबूती से थाम लो। किताब को मजबूती से थाम लो, यानी इस किताब में मौजूद मज़ामीन को अच्छी तरह से समझो और उस पर अमल करने की पूरी कोशिश करो। इस पर अमल भी करना है, सिर्फ पढ़ना ही नहीं है। और इसी को अगर हम कंपेयर करें, ऐसी किताब जो हमें दी गई है कुरान पाक, इसको भी हमने पढ़ना भी है और इस पर अमल करने की भी भरपूर कोशिश करनी है। एक हदीस लेते हैं इसी तरह से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हारे दरमियान 2 चीज़ें छोड़ी हैं, जब तक तुम उन दोनों को मजबूती से थामे रखोगे, हरगिज़ गुमराह नहीं होगे। और वो है अल्लाह की किताब और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी और अल्लाह की किताब यानी कुरान पाक भी अल्लाह ने हमें अता की है। तो ये चीज़ें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए छोड़ी हैं, तो इनको हमने मजबूती से थामना है। अगर इसके ज़रिए हम अपने अमाल करते रहे तो इंशाअल्लाह कामयाबी हमारा मुकद्दर बन जाएगी। अगर हमने इनको छोड़ दिया तो फिर हमारा मुकद्दर नाकामी ही होगी। एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान 2 बड़ी-बड़ी चीज़ें छोड़े जाता हूँ। उनमें से पहली तो अल्लाह की किताब है, उसमें हिदायत है और नूर है। तो अल्लाह की किताब को थामे रहो और उसको मज़बूत करें। ये बड़ी अहम अहादीस हैं, जिसको हमें याद रखना है। वज़्कुरू मा फ़ीही, और जो इसमें मौजूद है उसको याद रखो। जो इसमें है उसे खूब याद रखो। इंसान होने की वजह से हम लोग अक्सर भूल जाते हैं, इसलिए हमें याद रखने की कोशिश करनी चाहिए। जो इसमें मौजूद है वो बातें जो बयान की गई हैं किताब के अंदर, जैसे कि उस वक़्त ये तौरात के वालों को हुक्म हो रहा है कि तुम्हें तौरात दी गई, इसको मज़बूती से पकड़ लो। तो इसी को हम अपने ऊपर भी लागू करेंगे कि चूँकि कुरान से हमारा जो ताल्लुक है वो इंडायरेक्ट भी है, यानी कि अगर तौरात के मानने वालों को ये हुक्म दिया जा रहा है तो कुरान के मानने वालों को भी ये हुक्म अ, बदरजा औला होगा। वज़्कुर मा फ़ीह, तो ये बात हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि कुरान के बारे में भी हमारा तर्ज़ अमल ऐसा होना चाहिए कि हम भी इसको सिर्फ़ पढ़ें ना, बल्कि इसको समझने की कोशिश करें, ताकि इसके आयात और इसके मफ़हूम हमारे दिमाग में हरदम ताज़ा रहे। ख़ास तौर पर इस वक़्त जब शैतान हमें धोखा देने की कोशिश करे या दुनिया की मोहब्बत हमें सीधे रास्ते से भटकाने लगे, हमें अल्लाह ताला की किताब को याद करना है और उसके अंदर बताई गई ऐसी चीज़ें जिससे हम दुनिया की मोहब्बत को ख़त्म कर सकते हैं और शैतान के वसाविस से हम बच सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक अता फ़रमाए कि हम इसको पढ़ें, समझें, इस पर गौर करें और अमल भी करें। आमीन। लअल्लकुम तत्तकून, अब हम अल्लाह की किताब को मज़बूती से थामे रहेंगे और उसके अहकाम को याद रखेंगे तो हमारे दिलों में तक़वा पैदा होगा। तक़वा क्या है? यानी अल्लाह का डर पैदा होगा और आख़िरत के जो डर है हमें पैदा होगा कि आख़िरत के अंदर ये हिसाब किताब होगा, ये सारी चीज़ें तक़वा कहलाती हैं। ये तक़वा जब पैदा होगा तो खुद ही ब-खुद ही हमारे हमसे अच्छे अमाल निकलेंगे कि हमें जब अल्लाह का डर होगा और अल्लाह से मुलाकात का हमें पता होगा कि अल्लाह से हम देखना है, मिलना है, अल्लाह के पास हमने जाना है। तो इस तकवा की वजह से हमारे जिस्म से जो अमाल निकलेंगे वो अच्छे अमाल होंगे, जो कि ऐसे अमाल होंगे जिनके ज़रिए से हम अल्लाह के पास पहुँचेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अच्छे अमाल की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जब कभी आप किसी काम को करने की ज़िम्मेदारी लें तो इसको याद रखिए कि उसको बेहतर अंदाज़ से मुकम्मल करने अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह, पहली आयत हमने मुकम्मल की। दूसरी आयत आज के सबक की है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, सुम्मा तवल्लैतुम मिन बअदि ज़ालिक फलौला फ़ज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लकुन्तुम मिनल ख़ासिरीन। सदक़ल्लाहु अलज़ीम। सुम्मा, फिर, सुम्मा का माने क्या है? फिर, तवल्लैतुम, तुम फिर गए। तवल्ला, ये फ़िल हम इसी कोर्स के आखिरी लेसन में पढ़ लेंगे। तवल्ला माज़ी उसका था, तवल्ला उससे है तवल्लैतुम, अंतुम वाला सीगा है, तवल्लैतुम माज़ी में। फिर तुम फिर गए, तुम फिर गए, फिर जाना किसी से और जैसे वादा करके फिर गए, इसको तवल्ला कहते हैं। तवल्लैतुम, फिर तुम फिर गए,
मिन बाद ज़ालिक, उसके बाद तुम सब फिर गए। फलौला, फलौला, ये 3 टुकड़े हैं। फा का माने पस, तो लौ अगर, ला नहीं, अगर ना होता, फज़लुल्लाह अल्लाह का फजल, अलैकुम तुम पर, व रहमतुहु और उसकी रहमत, यानी अल्लाह का फजल और उसकी रहमत तुम पर ना होती, ला कुंतुम, ला कुंतुम, ये 2 टुकड़े हैं, लाम अलग से और कुंतुम अलग है। काना यकूनु से है कुंतुम, काना कानु कुंता कुंतु कुंतुम अंतुम अलग, तो तुम जरूर हो जाते मिनल खासिरीन, खसारा पाने वालों में से, खसारा उठाने वालों में से हो जाते। खासिरुन यह वाहिद है, उसी से खासिरून और खासिरीन ये वानुन और यानुन से जमा आती है, तो तुम खसारा पाने वालों में से हो जाते। ये तर्जुमा था। इसके बाद इसकी मुख्तसर शरह, सुम्मा तवल्ले, तो ये पहला हिस्सा आयत का है। वो लोग फिर अपनी नाफरमानी वाली जिंदगी की तरफ लौट गए, यानी जब उनसे वक्ती तौर पर तो डर गए, लेकिन उसके बाद जब उससे हटा दिया गया, वो अज़ाब की शक्ल जो हटा दी गई, तो वो फ़ौरन अब वो फिर अपने उसी नाफ़रमानी वाली ज़िंदगी की तरफ फिर गए और फिर से उन्होंने नाफ़रमानी करना शुरू कर दी, उस वादे को उन्होंने तोड़ दिया। आगे अल्लाह फरमाते हैं कि फलौला, अगर अल्लाह का फ़ज़ल और उसकी रहमत ना होती तुम पर, तो तुम खसारा पाने वाले में से हो जाते। तो फ़ज़ल क्या चीज़ है? अल्लाह ताला का फ़ज़ल यानी ज़्यादती, किसी को एक्स्ट्रा किसी चीज़ को नवाज़ना, इसको फ़ज़ल कहते हैं। अगर कोई कुछ ज़्यादा दे दे तो उसकी वजह से उसके असल असासे में कोई कमी नहीं होती, इसको फ़ज़ल कहा जाता है। असल जो उसके असासे होते हैं उसमें कोई कमी नहीं होती है। तो फ़ज़ल अल्लाह की जानिब से होता है, क्योंकि तमाम ख़ज़ाने जो अल्लाह के कब्ज़े में हैं उनमें कोई भी कमी वाक़या नहीं होने वाली। अगर अल्लाह किसी को ज़्यादा दे दे तो फिर भी अल्लाह के ख़ज़ानों में किसी किस्म की कमी वाक़या नहीं होती है। इसलिए अल्लाह ताला से उसका फ़ज़ल माँगना चाहिए कि अल्लाह अपना फ़ज़ल अता फ़रमा। फलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, अल्लाह का फ़ज़ल से मुराद उसकी अता और उसका इनाम है। रहमत का माना उसकी बेइंतहा मोहब्बत के साथ हमारा ख़्याल रखना, ये अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह अपनी इंतहा मोहब्बत के साथ हमारा ख़्याल रखे, हमारी ज़रूरतों को पूरा करे। ये अल्लाह ताला की तरफ से मोहब्बत की शक्ल है और बेइंतहा मोहब्बत की शक्ल है। तो ये इसका फ़ज़ल और उसकी रहमत है कि ऐ बनी इसराइल, उसने तुमको माफ़ कर दिया और तुम्हारी इतनी सारी नाफ़रमानियों के बावजूद तुम्हारी रहनुमाई के लिए रसूलों को भेजा। तो हमें इन आयात को देखते हुए अपना आपको भी चेक करना है कि हमारे ऊपर भी अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा नेमतें हैं, तो हमें भी उन नेमतों को लेकर अल्लाह का शुक्र अदा करना है और अल्लाह ताला से किए हुए वादों को पूरा करने की कोशिश करनी है। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए कि अल्लाह भी, आमीन, कि अल्लाह ताला हम इतनी ज़्यादा नाफरमानियाँ करते हैं हमारे मुआशरे के अंदर और इतनी ज़्यादा नाफरमानियाँ हो रही हैं, इसके बावजूद भी अल्लाह ताला की नेमतें बहुत हैं। अल्लाह ताला सबको इसका शुक्र अदा करने की तौफीक। लकुन्तु मिनल खासिरीन, ये आखिरी हिस्सा जो आयत का है, दुनिया और आखिरत में सबसे ज़्यादा नुकसान उठाने वाले काफ़िर हैं, यानी जो इनकार करने वाले हैं, जो नाशुक्री करने वाले हैं, वो सबसे ज़्यादा खसारा पाने वाले हैं। अगर अल्लाह ताला बनी इसराइल को माफ़ ना किया होता तो वो भी नुकसान उठाने वाले हो जाते, वो भी खसारा पाने वालों में से हो जाते। अल्लाह ताला की मेहरबानी और करम का अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि वो गुनहगारों को भी हलाकत और बर्बादी से बचाने के लिए उन्हें मौका देता है और उन्हें मोहलत देता है कि कहीं वो बाज आ जाए, अपने इस नाफरमानी वाली ज़िंदगी को छोड़ दें और फर्माबरदारी वाली ज़िंदगी की तरफ आ जाएँ। अल्लाह ने आज ह अगर हमें अल्लाह ने मौका अता फ़रमाया है कि हम अल्लाह की तरफ लौट जाएँ, हम अपनी नाफरमानी वाली ज़िंदगी को, हम अपनी सरकशी वाली ज़िंदगी को छोड़ दें और उसकी इताअत और उसकी फर्माबरदारी वाली ज़िंदगी की तरफ आ जाएँ। उसने मौका दिया है, हमें इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए और हमें इस मोहलत से फ़ायदा उठाकर उसकी इताअत की तरफ आ जाना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको कामिल तौर पर इसकी तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन। कोई भी इंसान अल्लाह की मदद और उसके रहम के बगैर भलाई और नेकी का कोई काम भी नहीं कर सकता। लेकिन ये है कि जब इंसान कोशिश करेगा किसी तरफ आने की, तो अल्लाह ताला भी उसको तौफ़ीक अता फ़रमाएगा। क्योंकि जो खुद किसी नेक अमल की तरफ कोशिश नहीं करता तो उसको कैसे तौफ़ीक मिलेगी? तो हमें कोशिश तो करें, आगे अल्लाह उसकी तौफ़ीक भी देगा और अल्लाह ताला हमें शैतान के जो वसाविस हैं, नफ्स की जो नफ्स के अंदर जो सुस्ती है, उससे भी अल्लाह ताला हम सबको महफूज़ रखेगा इंशाअल्लाह। और हम ऐसे रास्ते की तरफ चल पड़ेंगे जो नेकी का रास्ता होगा और नेकी के रास्ते के ज़रिए से हम इंशाअल्लाह आखिरत में जन्नत के हसूल के हकदार इंशाअल्लाह बनेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमतों से नवाज़ता रहे। आमीन।
दोनों आयतें हमने मुकम्मल की। आइए इसका तर्जुमा सीखते हैं, तर्जुमा मुहावरा देखते हैं। पहली आयत हमने पढ़ी थी, आयत नंबर 63। जब हमने तुमसे कार लिया और हमने उठाया तुम्हारे ऊपर कोहे तूर, तो फिर क्या कहा, पकड़ो उसे जो हमने तुम्हें दिया है मजबूती से, और याद रखो उसे जो अल्लाह जो उसमें से उसमें है, ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। आयत नंबर 64 थी। फिर तुम फिर गए उसके बाद, तो अगर ना होता अल्लाह का फजल तुम पर और उसकी रहमत, तो तुम जरूर हो जाते नुकसान उठाने वालों में से। असबाग दुआ और प्लान्स हमने एक दफा देख लिए थे। आइए दुआ करते हैं कि हमने कौन सी दुआ करनी है इन आयात को पढ़ने के बाद। दुआ हमने करनी है कि अल्लाह हमें कुरान को मजबूती से थामने और उसके तमाम हुकूक अदा करने में मेरी मदद फरमा। इस कुरान को हम मजबूती से थामे रखें और इसके तमाम हुकूक अदा करें। हुकूक में क्या आता है उसको पढ़ना, समझना, गौर करना, अमल करना, ये सारे उसके हुकूक में ऐसे आते हैं। और आइंदा ज़िंदगी का प्लान है, मैंने क्या करना है, इंशाल्लाह मैं रोज़ाना कुरान और हदीस और सीरत का मुताला करूँगा और उसके नोट्स बनाऊँगा कि जो-जो मैं मुताला कर रहा हूँ उसमें से मैंने क्या हासिल किया, उसमें जो कुरान का मुताला किया उसमें से क्या-क्या चीज़ें मैंने हासिल की, कौन से ऐसे अमर थे जिनका हुक्म दिया गया जिन बातों का, और कौन सी ऐसी चीज़ें थी जिनसे मना किया गया, तो उन पर उनको फिर अपनी ज़िंदगी में मैंने कैसे लाना है, उसको सीखने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। और इसी मकसद के लिए हम कुरान को सीख रहे हैं और उसको मुख्तसर अंदाज में और टीपीआई के ज़रिए से आसान तरीके से हम सीखने की कोशिश कर रहे हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमारे सबकी मदद फरमाए। आमीन। अस्मा और अफ़आल देखते हैं कि अस्मा में सबसे पहले खासिर, खासिरुन, खासिर लिखा हो तो खासिरुन भी जमा आएगी, वानुन से भी और यानुन से भी जमा आ सकती है। लेकिन अगर खासिरुन हो जाए, तनवीन पेश वाली उसको खास कर दिया जाए, तो फिर जमा वानुन से ही आएगी। और अगर ज़ेर या ज़बर की तनवीन हो, फिर खासिरीन जमा आएगी यानुन से। ये वही है जैसे मुस्लिमुन की जमा मुस्लिमून या मुस्लिमीन हम पढ़ते थे। अफ़आल के अंदर जो 3 हरफ़ी अफ़आल हैं, सेहतमंद वाले अफ़आल हैं, इसमें रफ़ा यरफ़उ, फ़ातिहा का पैटर्न हमने ये पढ़ा था। ये फ़ातिहा यफ़्तह की तरह रफ़ा यरफ़उ, रफ़ा उसने बुलंद किया। दूसरा ज़ाकरा यज़्कुरु, ये नसरा बाब से आता है। ज़ाकरा उसने याद किया, यज़्कुरु वो याद करता है। ज़ाकरा यज़्कुरु वो अ, या ज़करा उसने याद किया, यज़्कुरु वो याद करता है। ये नासरा बाब से आ गया। फिर इसके बाद है खासिरा यख़्सारु, समिआ यस्माउ का पैटर्न आता है। समिआ यस्माउ, खासिरा यख़्सरु, इख़्सर, खासिर, महसूर। खुसरुन भी मस्दर इस्तेमाल होता है और खुसरान भी, दोनों तरह इसके मस्दर इस्तेमाल होते हैं, खुसरुन भी और खुसरान भी। फिर अफ़आल में जो दूसरी कैटेगरी हम देखते हैं जिसमें 3 हरफ़ी अफ़आल हूँ और उसमें कमज़ोर हूँ, जैसे कि कोर्स 2 में हमने पढ़े थे, उसमें से है अख़ज़ना, अख़ज़ा यअख़ुज़ु, अमरा यअमुरु की तरह आया था और ये नासरा बाब से आता है, हमज़ा वाला फ़ेल है। फिर काना यकूनु, कुन, काइनुन, डैश और कौनुन, ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला फ़ेल है कुरान पाक में। और ये क़ाला की तरह आता है, क़ाला इसका कोड कहलाया था और इसका बाब है नासारा, नासरा बाब से आता है। काना, क़ाला, इस तरह से हमने और भी 4-5 अफ़आल सीखे थे, काना, क़ाला, ज़ाक़ा, माता वगैरह। मज़ीद फ़ी अफ़आल में से कोई भी फ़ेल आज की इन आयात के अंदर इस्तेमाल नहीं हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें कुरान का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा बी। 9वें सफ़े का ये दूसरा इशारा है। इसमें आज हम ग्रामर में एक नया टेबल सीखेंगे, है आमना। आज का टेबल है आमना। ये भी मज़ीद फ़ी के अंदर आता है और ये 812 दफ़ा या इससे ज़्यादा दफ़ा इस्तेमाल होता है कुरान पाक में, आमना। और ये भी अस्लमा की तरह है। अस्लमा का हमने फ़ेल पढ़ा था सेहतमंद अफ़आल में, बाब इफ़आल, तो इसका बाब भी इफ़आल होगा। अस्लमा की तरह है, तो अस्लमा की तरह का मतलब है कि जैसे अस्लमा का बाब इफ़आल था, तो इसका बाब भी इफ़आल होगा। अस्लमा युस्लिम, इस्लाम, बाब इफ़आल था, इसका बाब भी इफ़आल है। लेकिन क्योंकि हम अब मिड क्विज़ के बाद का जो लेसन है इसमें हम मोस्टली वो अफ़आल पढ़ रहे हैं जो कि कमज़ोर की कैटेगरी में आते हैं। कमज़ोर भी आएँगे, इसमें हमज़ा वाले भी आएँगे, डबल वाले भी आएँगे। ये तीनों इसमें आ जाएँगे, ठीक है? सेहत पर पहले गुज़र चुके और अभी कमज़ोर और हमज़ा वाले।
यहाँ पर हम सीखते हैं कि मज़ीद फ़ी किसे कहते हैं, मज़ीद फ़ी की डेफ़िनेशन क्या है, तो वो हमने सीखा कि मादा के हरफ़ के में से ही किसी हरफ़ को ज़ायद कर दिया जाए, जैसे आलिमा से अल्लम बना था, या मादा के हरफ़ के अलावा किसी हरफ़ को ज़ायद लाया जाए, जैसे सालिमा से अस्लमा है। और इसमें मादा के हरफ़ के अलावा हमज़ा ज़ायद है, तो इसको मज़ीद फ़ी कहते हैं। फिर मज़ीद फ़ी के 8 अबवाब हमने क्यूसी 3 के अंदर सीखे थे। उसके अंदर 2 ग्रुप उसको तक़सीम किया। एक सेहतमंद वाला ग्रुप था, जो हमने पहले सीखे। अब दूसरा ग्रुप 8 में से ऐसा आएगा जो कि कमज़ोर वाले, वो हम सीख रहे हैं। ये दूसरा ग्रुप है। तो आइए सीखते हैं इस चीज़ को, एक जुमला याद करते हैं, एक दफ़ा याद करते हैं। तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं। अल्लमा, हासबा, अस्लमा, इसलिए इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, इख्तलफ़ा, इस्तग़फ़रा। और अबवाब के नाम क्या थे? तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल, इफ़्तिआल, इस्तिफ़ाल, ये अबवाब हैं, ये पैटर्न हैं। और 3 और अबवाब थे, जैसे तफ़ाउल, तफ़ाउल और इन्फ़िआल, ये अबवाब हैं। और इसमें तदब्बुर, तदारुस और इनकिलाब, हमने ये मस्तर सीखे। और इसके लिए जुमला क्या था? कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए, तदब्बरा, तदारसा, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब, इनकलबा। तो ये कोड्स कहलाए थे, तदब्बरा, तदारसा, इनकलबा, माज़ी का पहला सीगा है। कोड का मतलब ये है कि इसकी तरह और भी बहुत सारे अफ़ाल आते हैं। इसके साउंड पर जो भी अफ़ाल आएँगे तो उनका बाब भी वो होगा जो इनका बाब है। जैसे तदब्बरा का बाब तफ़ाउल है, तो इसकी तरह और भी जो आगे जैसे तज़क्कर आ जाता है, तज़क्करा का बाब भी तफ़ाउल होगा, चूँकि उसका साउंड तदब्बर से मैच करता है। तो ये कोड्स का मतलब होता है। यहाँ पर हमने किसी 1 और 2 के अंदर आने वाले अफ़ाल को सीखा था। ये 3 हरफ़ी अफ़ाल हैं, कुछ सेहतमंद थे, कुछ कमज़ोर थे। 1 वाले सेहतमंद थे और 2 के अंदर जो हमने पढ़े वो कमज़ोर अफ़ाल हमने सीखे। इनके लिए भी जो पोएम याद की थी उसको भी याद रखना है हमने, ताकि ये सारे अफ़ाल हमें हमेशा याद रहें। वहाबा, वअदा, काला, ज़ादा वग़ैरह। ठीक है। अब हम आज सीख रहे हैं क्यूसी 3 के अंदर आने वाले जो कमज़ोर अफ़ाल थे। कमज़ोर के अंदर हम हमज़ा वाले भी सीखते हैं और उसमें हम डबल वाले भी सीखते हैं। आज का हमारा फ़ेल है आमना। आमना फ़ेल जो है ये हमज़ा के साथ आता है, ये हमज़ा वाला फ़ेल कहलाता है। और ये इसका जो बाब है, इसका जो कोड है वो अस्लमा है, ये अस्लमा की तरह है। यानी कि जैसे अस्लमा का बाब इफ़आल है, इसका बाब भी इफ़आल हो। ठीक है जी? इस चीज़ को याद रखें। आमना अस्लमा की तरह है। अस्लमा की तरह अब कैसे है? अब इसको अब सीखते हैं इंशाअल्लाह आगे। आमना, आज का सबक है आमना। आमना का माना वो ईमान लाया। आमना वो ईमान लाया। ये फ़ील कुरान पाक में काफ़ी दफ़ा इस्तेमाल हुआ है। इन्नल्लज़ीना आमनू, जैसे हमने पढ़ा इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, ये सारे के सारे इसी फ़ेल से निकले हुए हैं सारे जो साउंड्स हैं। तो सालिमा से अस्लमा बना, तो आमना से ये था अमीना। अमीना, सालिमा, ये दोनों मैच कर रहे हैं, अमीना, सालिमा। यहाँ पर ये समझ लें इससे आमना कैसे बना है। आमना, आमीना से माना था, माना, अस्लामा, ये इस साउंड को याद रखें, ये है अस्लामा। अस्लामा, दो हमजा इकट्ठे हो गए हैं। दो हमजा इकट्ठे आ जाए और उनमें एक के ऊपर हरकत हो और एक साकिन हो, तो दोनों को आपस में जब मर्ज करते हैं तो वो अलिफ का साउंड बन जाता है, आमना। क्या बनेगा? आमना। जैसे याद है आपको, हमने अमारा पढ़ा था, अमारा, उससे पढ़ा था आमिरुन। अब मारा तो नहीं हो सकता ना, मारा, मारा, या मुरु, अमारा, या मुरु, या मुरुना, मुरु, और आमुरु यहाँ बना था, आमुरु। अब मुरु था वहां पर, मुरु तो आमुरु बन गया था। तो उस दो हमजा इकट्ठे हुए थे, एक साकिन था एक पे हरकत थी, तो दोनों को आपस में मर्ज किया तो वो ये अलीफ का साउंड बन गया। ठीक है जी। तो इसी तरह से आमना, आमना बन गया। यहाँ आमना वो ईमान लाया, आमना वो ईमान लाया। तो इसकी बनावट हमें समझ आ गई है। बाकी इसके जो मादा है वो भी हमें आगे समझ गया। इसका मादा हमज़ा, मीम और नून है। हमज़ा वाला फ़ेल कहलाएगा, हमज़ा, मीम और नून इसका मादा हो गया। रूट लेटर समझ आ गए और इसकी बनावट समझ आ गई। और तीसरी बात क्या समझ आई, इसमें ज़ायद हरफ कौन-सा है। अगर माना है, तो अगर हम इसको गौर करें तो इसके अंदर एक हमज़ा ज़ायद है, और बाकी जो है एक हमज़ा
मादा का हिस्सा है। तो इसको पढ़ते हैं आमना, वो ईमान लाया, आमनू, वो सब ईमान लाए, आमनता, आप ईमान लाए, आमनतु, मैं ईमान लाया, आमनतुम, आप सब ईमान लाए, आमन्ना, हम सब ईमान लाए। अब आमन्ना यहाँ पर शद आ गया है, तो ये इसका मतलब है यहाँ पर दो नून है। यहाँ पर क्या है, दो, एक आमना का नून है, एक नून अलिफ ना नाहनु वाला नून आता है। तो ये ऐसे दाना असना में आ मनना, आ मनना ऐसे बनता था। लेकिन ये कि क्योंकि यहाँ पर देखें ये नून साकिन है, तो यहाँ पर भी एक नून साकिन आना था, एक साकिन है, एक के ऊपर हरकत थी, दोनों को आपस में मर्ज करके आमन्ना बना दिया। क्या बना दिया? आमन्ना, ये बना दिया। ठीक है जी, इसको गौर से देखिएगा, इसको समझ लीजिएगा। दोबारा पढ़ते हैं आमना, आमनू, आमंता, आमंतु, आमंतुम, आमन्ना, आमन्ना, जमा का सीगा, हम सब ईमान लाए। आमन वो ईमान लाया, आमनु वो सब ईमान लाए, आमंता आप ईमान लाए, आमंतु मैं ईमान लाया, आमंतुम आप सब ईमान लाए, आमन्ना सब ईमान लाए। ठीक है। अब इस माजी के जो हमने टेबल सीखा है आमना से, इसको अरबी बोलचाल में यूज करते हैं। हल आमना, क्या वो शख्स ईमान लाया? तो क्या जवाब देंगे? नाम आमना, जी हाँ वो ईमान लाया, जी हाँ वो ईमान लाया। हल आमनू, क्या वो सब ईमान लाए? इसको कैसे हम पढ़ेंगे, कैसे जवाब देंगे इसका? नाम आमनू, इसको कहेंगे कि जी हाँ वो सब ईमान लाए। तो इसमें सेम आंसर आएगा, किसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। फिर तीसरा सवाल है, हाल आमनता, क्या आप ईमान लाए? तो ता का जवाब तू से देते हैं, शुरू से ही माजी में ऐसे हम करते हैं। नाम आमन तू, नाम आमन तू, वो बता रहा है अपने बारे में कि मैं ईमान लाया, जी हाँ मैं ईमान लाया, मैं ईमान लाया। जमा का सीखा क्या है? हाल आमन तुम, क्या आप सब ईमान लाए? तो क्या जवाब देंगे? नाम आमन्ना, नाम आमन ना, जी हाँ हम सब ईमान लाए। तो देखें, ता का जवाब तू से आ गया, तुम का जवाब ना से आ गया। तो ये आपस में डिस्कशन वाले जो सीखे हैं, इसके अंदर अरबी बोलचाल में हम इसको ऐसे यूज करते हैं। अब अरबी बोलचाल के लिए हम एक और जुमला साथ यूज कर लेते हैं, हल आमना बिल्लाही, एक किस्म को साथ मिलाया तो इसका तर्जमा और वाज़े हो जाएगा। हल आमना बिल्लाही, इसका तर्जमा है क्या वो ईमान लाया, बिल्लाही अल्लाह पर, अल्लाह पर। वैसे बा का माना साथ होता है, लेकिन हम पहले भी बात कर चुके हैं कि किसी वन में हमने ये बात सीखी थी कि जो हरूफ होते हैं इनके माना हर जुबान में अपने होते हैं। जैसे इसकी मिसाल किसी वन में हमने सीखी थी, आमन तो बिल्लाही, मैं अल्लाह पर ईमान लाया। तो बा का माना तो साथ होता है, और अल्लाह पर ईमान लाया, तो इसको पर के लिए वैसे अला का लफ्ज़ होना चाहिए, तो वहाँ बा है। हर ज़ुबान में अपने हैं। फिर हमने इसमें इंग्लिश की मिसाल देखी थी, आई बिलीव्ड इन अल्लाह। ठीक है, तो ये इस चीज़ को हम हर ज़ुबान में समझ सकते हैं। ये जो हरूफ हैं इनके माना चेंज होते हैं। हल आमन बिल्लाह, क्या वो अल्लाह पर ईमान लाया? माजी है ना, तो जवाब क्या देंगे? नाम आमना बिल्लाह, जी हाँ वो अल्लाह पर ईमान लाया। हल आमनू बिल्लाह, क्या वो अल्लाह पर ईमान लाए? क्या वो सब अल्लाह पर ईमान लाए? तो क्या जवाब देंगे? नाम आमनू बिल्लाही, जी हाँ वो सब अल्लाह पर ईमान लाए। ठीक है जी। अब आपस में बात हम करते हैं, हाल आमनता बिल्लाही, क्या आप एक शख्स अल्लाह पर ईमान लाए? तो क्या जवाब देगा वो? नाम आमनतु, ता का जवाब तू से, नाम आमन तू बिल्लाही, मैं अल्लाह पर ईमान लाया। हल आमन तुम बिल्लाही, क्या आप सब अल्लाह पर ईमान लाए? तो क्या जवाब देंगे? नाम आमन्ना बिल्लाही, नाम आमन्ना बिल्लाही, जी हाँ मैं अल्लाह पर ईमान लाया, अल्लाह पर ईमान लाया। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने माजी के सीगे इसके सीखे, अरबी बोलचाल में इसकी प्रैक्टिस भी की हमने। तो आइए अब हम इसका मुजारे सीखते हैं। आमन से युमिनु, युमिनु वो ईमान लाता है। तो मुजारे के अंदर आप देख रहे हैं कि ये जो युमिनु के बाद युमिनूना है, इसमें हमने ये जो हमजा नजर आ रहा है हमें, अलामत मुजारे के बाद हमजा जो है,
इस हमजा को झटका देकर पढ़ना है, इसको वाइब्रेट करके पढ़ेंगे हम। युमिनु वो ईमान लाता है, युमिनूना वो सब ईमान लाते हैं, तुमिनु आप ईमान लाते हैं, ऊमिनु ये जो ऊमिनु है इसको थोड़ा सा डिफरेंट, इसके अंदर हमजा को ऐसे नहीं पढ़ना, ऊमिनु इसको पढ़ेंगे, इसको उ मीनू नहीं कहना, इसको पढ़ना ऊ मीनू, ऊ मीनू मैं ईमान लाता हूँ, तो मीनूना आप सब ईमान लाते हैं, नो मीनू हम सब ईमान लाते हैं। तो आपने ये गौर करना है, ये जो हमजा के इसके अंदर जो आना वाला सीगा है, इसके अलावा बाकी जितने भी मुजारे के सीगे हैं उसमें हमजा को थोड़ा सा झटका देकर आप पढ़ेंगे, ठीक है जी। युमिनु युमिनूना तुमिनु ऊमिनु तुमिनूना नुमिनु हम सब ईमान लाते हैं या लाएंगे। अरबी बोलचाल में हल युमिनु क्या वो ईमान लाता है? नाम युमिनु जी हाँ वो ईमान लाता है। हल युमिनूना क्या वो सब ईमान लाते हैं? तो इसी तरफ इशारा करेंगे, नाम युमिनूना जी हाँ वो सब ईमान लाते हैं। तो सेम आंसर आ जाएगा। हल तुमिनु ये सामने वाले बंदे से सवाल होगा, हल तुमिनु क्या आप ईमान लाते हो? तो जवाब क्या आएगा? नाम ऊमिनु, ऊमिनु जी हाँ मैं ईमान लाता हूँ। हल तुमिनूना आप सब ईमान लाते हैं? नाम नुमिनु जी हाँ हम सब ईमान लाते हैं। तो ये सेम आंसर पहले लाइन से ऊपर वाले आ गए और उसके बाद जो है ना वो वाहिद का जवाब वाहिद से आ गया मुजारे में और जमा का जवाब जमा से आ गया। इसी तरह से जैसे हमने माजी में किया तो मुजारे में भी हम एक इसम को साथ मिलाते हैं। हल युमिनु बिल आखिराती इसका तर्जुमा है क्या वो ईमान लाता है आखिरत पर। जैसे बिल्लाहि वहां बा का तर्जुमा पर था, यहाँ पर भी बा का तर्जुमा पर होगा। तो क्या वो ईमान लाता है आखिरत पर? तो इसका सेम आंसर हम देंगे, नाम युमिनु बिल आखिरती जी हाँ वो आखिरत पर ईमान लाता है। हल युमिनूना बिल आखिरती क्या वो सब आखिरत पर ईमान लाते हैं? तो जमा का जवाब जमा से आ जाएगा, नाम युमिनूना बिल आखिरती जी हाँ वो सब आखिरत पर ईमान लाते हैं। अब इसके बाद हम आपस में जब बात करते हैं किसी से जब बात करते हैं, हल तो मीनू अंता तो हल तो मीनू बिल आखिरती क्या आप आखिरत पर ईमान लाते हो? तो सिंगल बंदा है तो कैसे जवाब देगा, नाम ऊमिनु बिल आखिरा, ऊमिनु नाम ऊमिनु जी हाँ मैं ईमान लाता हूँ, बिल आखिरती आखिरत पर मैं आखिरत पर ईमान लाता हूँ। जमा के लिए सवाल है ज्यादा लोगों से, हाल तो मीनून बिल आखिरती क्या आप सब आखिरत पर ईमान लाते हैं? जमा का जवाब जमा से देंगे, नाम नो मीनू बिल आखिरती हम सब आखिरत पर ईमान लाते हैं, हम सब आखिरत पर ईमान लाते हैं। ठीक है जी। तो हमने इसको मुजारे भी हमने सीखा अल्हम्दुलिल्लाह, माजी भी क्लियर हुआ और मुजारे भी हो गया। माजी और मुजारे के बाद अब हमने सीखना है इसका फेल अमर कैसे है। फेल अमर असलमा बाब से हमने अभी सीखा था कि असलमा में फेल अमर असलिम बना था, असलिम यानी कि आखिर को साकिन करना है और सेकंड लास्ट यानी आयन कलमा जो होता है मादा में उसको जेर देना है, तो ये बनेगा फेल अमर। तो यहाँ पर जो आज का फेल है आमना, आमना से फेल बनेगा फेल अमर आमिन, आमिन आखिर को साकिन किया और सेकंड लास्ट जो है एन कलमा था उसको जेर दिया तो बन गया आमिन, आमिन। अगर हम अस्लिम का साउंड मैच करना चाहते हैं तो वो हम जैसे माजी में कर चुके थे, यहाँ पर है अस्लिम अमिन, अमिन दो हमजा इकट्ठे हुए तो वो आमिन बने, आमिन तो ईमान ला, आमिन जेर भी लगा दिया आइन कलमा के नीचे और आखिर को साकिन भी कर दिया। आमिन तो ईमान ला, आमिनू तुम सब ईमान लाओ, ला तो मिन
تو مت ایمان لا، لا تؤمنو تم سب مت ایمان لاؤ. یہ فعل امر ہے اور فعل نہیں. عربی بول چال میں سیکھتے ہیں آمین، فعل امر کا اشارہ ہے اور فعل امر کا جواب فعل مضارع سے ہم دیں گے آمین تو ایمان لا. تو جواب کیا دے گا وہ؟ اومینو میں ایمان لاتا ہوں، اومینو میں ایمان لاتا ہوں یا لاؤں گا. آمینو تم سب ایمان لاؤ، آمینو تم سب ایمان لاؤ. اب فرق کیا ہے؟ آمنو اگر زبر سے ہوتا ہے تو وہ فعل ماضی بنتا ہے، وہ سب ایمان لائے، اور اگر زیر آ گئی ہے تو یہ اس کی پہچان یہ ہے کہ یہ آمنو یہ فعل امر میں جمع کا صیغہ ہے. آمینو، آمنو اور آمینو یہ اس میں زبر اور زیر کے فرق سے اس کا معنی بھی تبدیل ہو جاتا ہے. جیسے آمنو زبر ہو میم پر تو وہ ہوگا ان سب نے ایمان لایا، تو آمینو تم سب ایمان لاؤ، یہ فرق ہوگا معنی کا. آمنو آمینو تم سب ایمان لاؤ، نؤمنو ہم سب ایمان لاتے ہیں یا لائیں گے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد جب ہم نے فعل امر بھی اس کو دیکھ لیا ہے، فعل امر کیسے پڑھنا ہے، بعد اس کا اسم فاعل سیکھ لیا. اسم فاعل کیا ہے؟ اسلمہ سے مسلم اور مسلم تھا، میم پیش والا تو لگانا ہی ہے دونوں میں، اسم فاعل میں بھی اسم مفعول میں بھی، تو ایسے یہاں پر بھی لگائیں گے. آمنہ سے مؤمنن، مؤمنن اور مؤمنن، یہ آخر میں جو نون ساکن ہے بسکلی ساکن نہیں ہوگا، یہاں پر پڑھیں گے، لیکن یہ وقف کی صورت میں مؤمن پڑھا جا رہا ہے. مؤمن اور مؤمن یہ وقف کی صورت پڑھی جا رہی ہے. ادروائز اسم جو ہے اسم فاعل اس کے آخر میں تنوین ہوتی ہے، دو پیش کی ہو، دو زیر کی ہو یا دو زبر. مؤمنن مؤمنن، مؤمنن ایمان لانے والا، مؤمنن جس پر ایمان لایا جائے. اور مصدر یہ ہے اسلمہ سے اسلام تھا، اسلام، آمنہ سے ایمان، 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 یہ دو حروف اس میں زائد نظر آ رہے ہیں، جیسے ای شروع میں حمزہ یہاں پر بھی زائد ہے اور اس کے بعد الف زائد ہے جو عین کلمہ تھا، اور باقی یہاں پر بھی اس کے بعد الف زائد ہے. مؤمنن ایمان لانے والا، مؤمنن اور ایمان. ٹھیک ہے جی. عربی بولتا میں دیکھتے ہیں حل انتا، حل انتا مؤمنن، اشارہ کریں حل انتا مؤمنن کیا آپ ایمان لانے والے ہو. نام انا مؤمنن، نام انا، انا کا اشارہ کریں، نام انا جی ہاں میں مؤمنن ایمان لانے والا ہوں. حل انتم مؤمنون، حل انتم مؤمنون کیا آپ سب ایمان لانے والے ہیں. نام نحنو مؤمنون، جی ہاں ہم سب ایمان لانے والے. آئیے اس کا مونس سیکھتے ہیں. آمنہ سے آمنت بنا ہے. اب یہاں دیکھیں کہ آخر میں کمزور حرف نہیں آ رہا، تو اس میں کچھ بھی نہیں گرایا، صرف سمپل ہی مذکر کے ساتھ تا ساکن کو اٹیچ کر دیا، یہ بن گیا ہے مونس. آمنت وہ عورت. پورا ٹیبل کرتے ہیں. آمنہ، آمنو، آمنتا، آمنتو، آمنتم، آمنا. مضارع ہے یؤمنو، یؤمنون، تؤمنو، اومنو، تؤمنون، نؤمنو. فعل امر آمن، آمنو، لا تؤمن، لا تؤمنو، مؤمن، مؤمن، ایمان. اور مذکر کیا تھا ہم نے پڑھا؟ مذکر تھا آمنا، ہوا آمنا، ہیا آمنت، ہوا یؤمنو، ہیا تؤمنو. یہ پورا ٹیبل ہمارا الحمدللہ مکمل ہوا. 6 چابیاں سیکھتے ہیں اس کی. آمنا، یؤمنو، آمن، مؤمن، مؤمن، ایمان. تو یہ 6 چابیاں ہیں. 3 اس میں فعل کی چابیاں ہیں، فعل ماضی، فعل مضارع اور فعل امر. اور اس کے بعد 3 چابیاں اس میں اسم کی آ رہی ہیں، اسم فاعل، اسم مفعول اور مصدر. آمنہ کا ٹیبل ہم نے سیکھا. اس کے اندر کچھ کوسچنز ہیں اس کے بارے میں. ورک بک کے اندر پہلا سوال ہے ہم سب اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے. ایمان لائے تو یہ ماضی ہے، تو ماضی میں ہم سب ایمان لائے.
आमना वो ईमान लाया, आमनू वो सब ईमान लाए, आमनता, आमनतु, आमनतुम आप सब ईमान लाए, आमन्ना हम सब ईमान लाए, हम सब ईमान लाए। तो ये इसके लिए आ जाएगा, एक ही लफ्ज आएगा, आ मन्ना, आमन ना हम सब ईमान लाए अल्लाह पर, बिल्लाही अल्लाह पर, वा और रसूल और उसके रसूल पर, रसूली ही उसके रसूल पर, अल्लाह पर, आमन्ना हम ईमान लाए अल्लाह पर, व रसूल ही और उसके रसूल पर। ठीक है जी, तो ये इसका तर्जमा व इसका अरबी बन गया उर्दू से। दूसरा सवाल है, उर्दू में तर्जमा करें। कुल्लुन आमना बिल्लाहि, कुल्लुन सब के सब, आमना ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर, सब के सब ईमान लाए अल्लाह पर, अल्लाह पर तमाम सब लोग ईमान लाए। तो ये हो गया आमना। वैसे आमना का तर्जमा होता है आमना वो ईमान लाया, बिल्लाहि अल्लाह पर, लेकिन कुल्लु का तर्जमा जब कुल्लुन आ गया शुरू में तो इसमें जमा का फिर तर्जमा करेंगे, वह सब के सब ईमान लाए अल्लाह पर। तीसरा सवाल है, अरबी में जवाब दें। हमें हल तो मेनूना, मुजारे हल तो मेनूना, क्या आप सब ईमान लाते हैं, बिल यौमिल आखिर आखरत के दिन पर, यौम न दिन, आखिर आखरत के दिन पर ईमान लाते हैं। तो हाँ में जवाब देना है, तो कहेंगे नाम, नाम नो मीनू, तो मेनूनो का जवाब है नो मीनू, नाम नो मीनू हम सब ईमान लाते हैं, बिल यौमिल आखिर आखरत के दिन पर। हल की जगह पर आ जाएगा नाम, और तो मीनूनो की जगह पर आ जाएगा नो मीनू, नो मीनू। ठीक है जी, हम सब ईमान लाते हैं आखिरत के दिन पर, बिल यौमिल आखिर साथ लगाएंगे। अब असलमा की तरह जैसे अनफका का टेबल हमने सीखा था, जैसे आमना की जगह पे और भी टेबल हम इसके बाद सीखेंगे, और भी शायद किताब में एक और टेबल होगा, या अनफका का है तो अनफका का लिख लें यहाँ पर टेबल। तो इसको यहाँ पर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, लेकर अनफका, अनफकू, अनफकता, ये बिल्कुल असमा की तरह ही आ रहा है। तो 6 अब आखिर में अंदर ये कोड्स जो हैं, ये कोड्स आप रिवाइज़ करें, याद करें। 3 हरफ़ी फ़ाल वाले कोड हैं, फिर कमज़ोर वाले कोड हैं और मज़ीद भी के कोड्स हैं, इनको याद कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल किया हमने, और आखिर में हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला हम सबको कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।